वीकेंड कैसा रहा शुएब? अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान जरियाब राजपूत और मैं यही कहूंगी कल जो मैंने नहीं कहा था कि मेरे साथ है मोहम्मद शुएब। गुड मॉर्निंग, कैसे जनाब आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूं। आप ये बताइए कि आप इतना हैप्पी हेल्दी लॉन्ग वीकेंड गुजारने के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं? देखिए, एक तो बहुत अच्छा महसूस करूं, कभी कभी बड़ा जरूरी होता है ना वीकेंड को तवील कर लिया जाए, थोड़ा रेस्ट कर लिया जाए। कभी कभी तो रेस्ट करते हैं, कभी कभी तो रेस्ट वरना तो करते हैं। weekends मतलब पर भी तबीयत आप कहीं नासाज भेज नहीं देते थी, वो नीयत नासाज थी। नहीं तबीयत बिना सांस से तभी रेस्ट किया था, वरना मैं कभी छुट्टी नहीं वैसे आपको करता। हुआ क्या था? मुझे लगता है कि कराची में रहने के बाद, कई साल वहाँ की गर्मी में रहने के बाद जब इस्लामाबाद आए तो यहाँ की सर्दी बर्दाश्त नहीं हो रही, तो रात को खाना खाने बाहर चले गए संडे को, और वो हजम नहीं हुआ या तो नजर लग गई, दोनों में से कुछ एक काम हुआ। लेकिन ये सजेशन उन तमाम लोगों के लिए है जो कि कराची से या किसी भी गर्म इलाके से ट्रैवल करते हैं इस्लामाबाद की तरफ, तो अपना खास ख्याल आपने रखना है। किसी के भी दोस्त अहबाब अगर कराची से यहाँ पर आ रहे हैं या फिर मुल्तान के इलाके से, किसी भी और इलाके से जहाँ पर गर्मी होती है अमूमन, तो जरा वो अपना ख्याल रखें और जरा एहतियात करें। बिल्कुल ऐसा ही है। और मेरे केस में तो मुझे डांट भी बहुत पड़ती छुट्टी करने पे। ऑफिस से नहीं पड़ती, ना टीम से डांट पड़ती है, ना बॉस से डांट पड़ती है, डांट मुझे अपनी अम्मी से पड़ती है, तुमने छुट्टी क्यों की थी। तो छुट्टी जो है ना वो बिल्कुल अलाउ नहीं है हमें, ना स्कूल के टाइम पर थी और ना अब ऑफिस आ गए तब भी अलाउ। मेरी अम्मा मुझे छुट्टी अलाउ बिल्कुल नहीं करती। चले जी बढ़ते हैं आगे, और प्रोग्राम में सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान की। सबसे पहले बात करते हैं ग्रीन शर्ट्स की। सीरीज का तीसरा आखिरी 20 मैच, यानी पाकिस्तान बमुकाबले बांग्लादेश, और कहना चाहिए जनाब क्लीन स्वीप किया है पाकिस्तान ने, और ये बहुत ही अच्छी बात है। वेल डन बॉयज। लेकिन सरफराज ने कोई मौका हाथ से जाने नहीं दिया था। कल जो हालत थी लोगों की वो देखने वाली थी, और पाकिस्तान ने 125 रन की ताकुब में मुकर्ररा ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर हदफ पूरा कर लिया। तो ये कल सनसनी खेज मैच रहा, लेकिन पाकिस्तानी फतह एक बार फिर से अपने नाम की। और मैच की आखिरी ओवर्स की हम अगर बात करें तो ये मैच उस वक्त दिलचस्प सूरत हाल में तब्दील हो गया जब हमने देखा कि एक के बाद एक करके पाकिस्तान की 3 विकेटें गिरी, मतलब कि बैक टू बैक शुएब। लेकिन आखिरी गेंद पर पाकिस्तान को जब 2 रन्स रिक्वायर्ड थे, उस वक्त मोहम्मद नवाज ने लगाया चौका और सीरीज का इख्तिताम किया। पाकिस्तान की जानिब से बाबर आजम ने 19, मोहम्मद रिजवान ने 40, जबकि हैदर अली ने 45 रन्स बनाए। तो बस जीत अपने नाम की, जैसे भी है जीते हम हैं, सेलिब्रेशन बनती है। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं बात की उन शाहीनों की जो कि आज भी हमारा नाम रोशन कर रहे हैं। लेकिन उनकी भी बात करी जाए जिन्होंने अपनी खिदमत पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए वक्फ कर दी, लेकिन आज वो हम में नहीं है। तो मद्दाहों के दिलों में राज करने वाले चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद की आज 38वीं बरसी मनाई जा रही है। बिल्कुल, 124 फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए, फिल्मी दुनिया का बेताज बादशाह कहा जाता है, कई एजाज इनके नाम हुए। वहीद मुराद के फिल्मी करियर पर निगाह डालेंगे इस रिपोर्ट में। फनी सलाहियतों से पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री पर राज करने वाले रोमानी हीरो वहीद मुराद ने 2 अक्टूबर 1938 को फिल्मसाज निसार मुराद के घर में आंख खोली। चॉकलेटी हीरो ने 1962 में बनने वाली फिल्म औलाद से फिल्मी दुनिया में कदम रखा। फिल्म हीरा और पत्थर में पहली बार बतौर हीरो जलवागर हुए। उनका निहायत मुनफरिद, शरारती और रोमानी अंदाज मदाहों को भा गया। वहीद मुराद की फिल्म अरमान मुसलसल 75 हफ्ते सिल्वर स्क्रीन पर चलती रही, जिसने उन्हें शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। उन्होंने नौजवान नस्ल में खूब मकबूलियत समेटी। चॉकलेटी हीरो के मदाह इनके हेयर स्टाइल्स और मलबूसात की नकल करते थे। वहीद मुराद ने मुतअद्दिद अवार्ड्स अपने नाम किए। मशहूर निगार अवार्ड्स में इन्हें बेहतरीन फिल्मसाज और अदाकार करार दिया गया। उन्होंने अपने 30 साला फिल्मी कैरियर में पाकिस्तान को कई सुपरहिट फिल्में दी। वहीद मुराद पर फिल्माए गए गीत भी जुबान ज़दे आम हुए, जिनमें कोको कोरिना, मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, ऐबरे करम आज इतना बरस शामिल हैं। मेरे ख्यालों पे छाई है एक सूरत मत वाली सी, नाजुक सी शर्मीली सी, मासूम सी भोली भाली सी, रहती है वो दूर कहीं अता पता मालूम नहीं। कोको कोरिना, कोको कोरिना, कोको कोरिना,
कोकोरीना। फिल्मी दुनिया के बेताज बादशाह 23 नवंबर 1983 को मदाहों को हमेशा के लिए सोगवार कर गए। उनकी वफात को आज 38 बरस बीत चुके हैं, मगर अपने फन की बदौलत वो आज भी दिलों में जिंदा हैं। कोकोरीना, कोकोरीना। एक टाइम था शुएब कि जब बच्चे क्या कहते हैं हेयर ड्रेसिंग के लिए जाया करते सैलून्स वगैरह, तो अम्मियाँ खास तौर पर कहकर आती थी हेयर स्टाइलिस्ट को, इसकी वहीद मुराद जैसे बाल काट ले। और कुछ अम्मियाँ ऐसी भी होती थी जो जिनको पसंद अगर ना आए ना स्टाइल, की वहीद मुराद बन के आ गया तो इस तरह भी हो जाता था। यानी अब ऐसा होता है कि अगर आप उस स्टाइल को कॉपी करें, पहले तो वो स्टाइल ज़रा बहुत ज़्यादा उसको पसंद किया जाता रहा, लेकिन देखिए तो सही कि कुछ स्टाइल्स ऐसे जो उनके नाम से ही अब जाने जाते हैं, मंसूब हो गए हैं उनके नाम से। बड़ी बड़ी कलमें ऐसा ही होता था, थोड़े से बाल बड़े हैं तो ये कहना, वही आप वाली बात से मैं बिल्कुल लग रही है कि वहीद मुराद बन के आ गई। बट एनीवेज वहीद मुराद ने बहुत काम किया हमारी फिल्म इंडस्ट्री के लिए, एंड डेफिनेटली ना सिर्फ आज बल्कि आने वाले वक्तों में भी उनकी खिदमत हमेशा याद रखें। एग्जैक्टली। चलें जी, बढ़ते हैं आगे अपनी अगली स्टोरी की जानिब। ड्रैप यानी ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने दवासाज कंपनियों से मुतालिक बड़ा अहम फैसला किया है। डॉक्टर्स को नकद रकम देने, उनके अहले खाना और दीगर अफराद के लिए सफरी अखराजात बर्दाश्त करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। और बड़ा सोच समझ के लगता है ये फैसला किया गया, क्योंकि फैसला किसी भी लिहाज से छोटा नहीं है, बहुत बड़ा है। कि मतलब वो जो मराद दी जा रही थी, वो जो फैसिलिटेट किया जा रहा था, वो फैसिलिटेशन के हवाले से अब ये जो है वो कतगन लगा दी गई है कि भाई अब ऐसा नहीं होगा। लेकिन ऐसे क्यों नहीं होगा उस पर भी हम बात करेंगे। फार्मास्यूटिकल कंपनियों और डॉक्टर्स के ताल्लुकात मुतालिक विफाकी काबीना की मंजूरी से बाज़ाब्ता जो है ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ड्रैप ने दवासाज इदारों को डॉक्टरों को नकद रकूम देने से रोकते हुए हिदायत ये जारी की हैं कि ये इदारे डॉक्टर्स और तिब्बी तंजीमों पर अखराजात की तफसीलात ड्रैप को फ्राहम करें। अब दवासाज कंपनियों को हिदायत ये भी कर दी गई है कि नए रूल्स पर अमल के लिए सीनियर ऑफिसर्स मुकर्रर किए जाएं, और ड्रैप की जानिब से यह भी कह दिया गया कि दवासाज इदारे डॉक्टर्स के अहले खाना और दीगर अफराद के सफरी अखराजात बर्दाश्त नहीं करेंगे। जबकि डॉक्टर्स को उनके इदारे की जानिब से NOC के बगैर गैर मुल्की सफरी अखराजात में जाएं। ये भी कहा गया डॉक्टर्स को तालीमी और साइंटिफिक कॉन्फ्रेंसेस के लिए गैर ज़रूरी रकम भी फराहम ना किए जाए, ना ही वो जो कॉन्फ्रेंस है वो बाहर ममालिक में हो। नए रूल्स के तहत जो दवासाज इदारे हैं की जानिब से डॉक्टर्स को हर तरह के तहाइफ देने की मवानियत अब होगी। इस पर हम बात करेंगे। CEO ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी आसिम रऊफ साहब ने हमें ज्वाइन किया। आसिम साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। आसिम साहब, क्या मामलात थे जो जिनकी निशानदेही के बाद ये फैसला लिया गया? अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान डॉक्टर फैसल सुल्तान की क़यादत में सेहत के शोबे पर ख़ुसूसी तवज्जो दे रही है। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान एक रेगुलेटरी अदारा है जो कि अद्वियात के मामलात को ओवरसी करता है। पूरी दुनिया में आप जानते हैं कि कंपनियां अपनी अद्वियात बेचने के लिए मार्केटिंग करती हैं। ये मार्केटिंग ये साफ, शफाफ और एथिकल होनी चाहिए। पाकिस्तान में इस शफाफियत को लाने के लिए और इसकी सारी डॉक्यूमेंटेशन करने के लिए रूल्स की कमी शिद्दत से महसूस की जा रही थी। इन सारी चीज़ों को एक जगह जमा करके एक SRO की शक्ल दी गई है, और ये SRO ड्रैप ने तमाम स्टेक होल्डर्स से मिलके इसको बनाया है, जिसको वफाकी हुकूमत ने अप्रूव किया है। ये अब नाफिजुल अमल है, और इसके बाद पाकिस्तान में दवाओं की मार्केटिंग में एथिक्स, शफाफियत और डॉक्यूमेंटेशन के एस्पेक्ट्स आएंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा, आपने कहा ना कि तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत ये फैसला लिया गया, उसके बाद ही नोटिफिकेशन पास किया गया, तो इस नोटिफिकेशन का जो इत्तलाक है वो सरकारी और गैर सरकारी तमाम इदारों से वाबस्ता डॉक्टर्स पर होगा? जी हाँ, इस फैसले का इतलाक तमाम सरकारी और गैर सरकारी डॉक्टर्स पर होगा। अच्छा सर, अगर अमल दरामद नहीं होता तो उसके बाद क्या होगा? क्या सजाएं कोई मुतय्यन की जाएंगी? किस तरह से चेक एंड बैलेंस होगा? इन कवानीन के इतलाक के बाद फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स का ऑडिट किया जा सकेगा,
اور یہ آڈٹ ڈائریکٹلی آڈٹ فارمز کے تھرو یا ڈریب کے متعلقہ ڈویژن کے تھرو کیا جا سکے گا. اس آڈٹ کی روشنی میں جو وائولیشنز منظر عام پر آئیں گی وہ وائولیشنز کے حساب سے جو حکومت پاکستان کے مروجہ قوانین ہیں ان کے مطابق ان کو ڈیل کیا جائے گا اور ان کے مطابق وہ سزا دی جا سکے گی. اچھا سر جی دیکھیں قانون کا طلاق ہو جاتا ہے, سزا متعین کر دی جاتی ہے, لیکن بینیفٹس کیا ہیں اس سے؟ کیا آنے والے دنوں میں ہم یہ دیکھیں گے کہ اس سے دوائی کی قیمتوں میں بھی کمی آئے گی, وہ جو منمانے اضافے کر دیے جاتے تھے؟ جی یہ فیصلہ جو ایس آر او آیا ہے اس کے بعد نظام میں شفافیت آئے گی, اور جب نظام میں شفافیت آتی ہے تو اس کا اثر ہر ایسپیکٹس پہ ہوتا ہے, ہر پہلو پہ ہوتا ہے. جب ڈاکٹرز کی پرسکرپشنز جو ہیں وہ حقیقت پہ مبنی ہوں گی, وہ کسی انفلوئنس کے بغیر ہوں گی, تو ڈیفینیٹلی اس کا جو اکنامک امپیکٹ ہے وہ پیشنٹس کے اوپر کم ہوگا. پیشنٹ کو بھی وہی میڈیسن لکھی جائے گی جو اس کو واقعی جس کی ضرورت ہوگی. تو شفافیت اور جو صاف ہونا سسٹم کا اور نظام کا وہ ہر پہلو پہ اثر انداز ہوگا. ٹھیک ہے, تو شفافیت کا پہلو مد نظر رکھ کر یہ فیصلہ لیا گیا ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے عاصم رؤوف صاحب, سی ای او ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی, اور اپنے اس نوٹیفیکیشن کے حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ کیا وجہ ہے کہ گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیوں لیا ہے. لیکن یہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ساتھ ساتھ کہ نہ صرف چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے گا بلکہ یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کون سا ڈاکٹر کس مریض کو کیا دوائی تجویز کر رہا ہے اور کیا اس کی ضرورت ہے بھی یا نہیں. اور اس سے پہلے زریاب آج سے چند ماہ پہلے بھی ڈراپ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ڈاکٹرز کو پابند بنایا جا رہا ہے کہ وہ جب پرسکرائب کریں کوئی میڈیسن تو سالٹ لکھیں یا کیمیکل نیم لکھیں, کوئی برانڈ نہ لکھیں, کیونکہ ہوتا تو پھر یہی ہے وہ برانڈ لکھتے ہیں, وہ اسپیسیفک برانڈ ہوتے ہیں جس کی قیمت تھوڑی زیادہ بھی ہو سکتی ہے. تو جب کیمیکل نیم لکھا جائے یا سالٹ لکھا جائے تو وہ جو کسی بھی میڈیکل سٹور پہ آپ جائیں گے اور دکھائیں گے اچھا یہ سالٹ ہے یہ کیمیکل ہے, تو وہ اس کے حساب سے بتا دیں گے کہ اچھا آپ کو یہ دوائی ہم دے دیتے ہیں. ورنہ ایک ہی سالٹ ہوتا ہے, یہ کیمیکل ہوتا ہے, لیکن کسی کی پرائس بہت اوپر ہوتی ہے, کوئی پرائس افورڈیبل. اور یہ ہمارے ویورز کو خود بھی معلوم ہوگا کہ جب بھی وہ کسی میڈیکل سٹور پر جاتے ہیں, خیر اگر وہ خود بھی دوائی نہ لیں, ارد گرد کے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خواتین یا پھر یوں کہہ لیجیے کہ جو گھرانے اتنے پڑھے لکھے نہیں ہوتے, جنہیں اتنا نالج نہیں ہوتا, وہ بیچارے بزید ہوتے ہیں کہ نہیں ہمیں ڈاکٹر نے یہ لکھ کر دیا ہے تو آپ ہمیں یہی دیں. ایک تو یہ کہ وہ پھر کہتے ہیں کہ اس دوائی کی شارٹیج ہو گئی ہے, اور پھر دوسرا یہ بھی سامنے آتا ہے کہ یہ دوائی جو ہے اب میڈم آپ کو مہنگی ملے گی اگر اتنے پیسے طے کر دیں. اس وقت جو وہ غریب انسان ہوتا ہے نا, وہ جو تیماردار ہوتا ہے, اس گھرانے کا فرد ہوتا ہے, وہ پھر وہ مہنگے داموں وہ برینڈڈ میڈیسن لے کر وہاں سے مجبور ہوتا ہے وہ. لیکن یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی کہ یہ آگاہی تھوڑی سی ہو تو لوگوں کو معلوم ہو کہ وہ جب جائیں گے تو ان کو ایک نارمل پرائس میں بھی وہی سالٹ وہ کیمیکل مل سکتا ہے ود ڈفرنٹ برانڈ نیم. چلیں بڑھتے ہیں آگے. پاکستان کے برانڈز دنیا بھر میں آپ جس طرح سے جا رہے ہیں اس کی بات کرتے ہیں. پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری کی بات کرتے ہیں. آئی ٹی برآمدات 39% اس میں اضافہ ہوا ہے, $830 ملین تک پہنچ گئے. انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر سید امین الحق صاحب نے کہا ہے کہ رواں مالی سال 2021 اور 22 کے پہلے 4 ماہ کے دوران پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹس میں یہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے, اور بڑا بہترین اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. کل میں کپاس کی پروڈکٹیوٹی کے حوالے سے بات کری تھی, آج ہم آئی ٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور شکر الحمدللہ کہ پاکستان ترقی کی منازل طے کر رہے ہیں. اعداد و شماری بتا رہے ہیں کہ رواں مالی سال جولائی سے اکتوبر میں ٹیلی کمیونیکیشن, کمپیوٹر اور انفارمیشن سروسز سمیت آئی ٹی کی برآمدات کی ترسیلات $830 ملین تک پہنچ چکی ہیں. $830 ملین ایک بہت بڑا فگر ہے, یہ صرف میرے بولنے کی حد تک نہیں ہے. لیکن گزشتہ مالی سال کے اس عرصے کے دوران برآمدات سے $596 ملین حاصل ہوئے تھے. لائک لاسٹ ایئر 596 اینڈ دس ایئر $830 ملین. تو وفاقی وزیر یہ امید ظاہر کر رہے ہیں کہ آئی ٹی برآمدات دسمبر 2022 تک انشاءاللہ $3.5 بلین کے اہداف سے تجاوز کر جائیں گے. زبردست, یعنی یہ ہدف مقرر کیا لیکن اس سے ہم تجاوز کر جائیں گے. ہمیں اس اسٹوری پر جوائن کیا سید جنید امام صاحب, ممبر آئی ٹی ہیں فرام منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام. جی بالکل ٹھیک ٹھاک. سر زبردست خبر ہے, یہ تھوڑا سا بتائیں ہدف کیا مقرر کیا گیا ہے؟ دیکھیں اس سال کا ہدف ہم نے $3.5 بلین مقرر کیا ہے. ٹھیک ہے, اٹس این ایمبیشیس ٹارگٹ, اور ایکسیڈ کر جائیں گے ہم. جی بالکل. یہ لاسٹ ایئر سے رفلی 74% کی گروتھ زیادہ ہے. لاسٹ ایئر بھی آپ نے وٹنس کیا کہ 2019-20 کی نسبت ہم نے 47% کی گروتھ تھی, اور اس سال وی آر ٹارگیٹنگ کہ 74%
کی ہم گروتھ شو کریں گے، لیکن اس کے لیے بہت ساری ایفرٹس آلریڈی کی جا رہی ہیں اور ابھی آگے بھی کرنی ہے. جو اس میں بڑا امپورٹنٹ ایک اسپیکٹ ہے اس گروتھ کے اندر کہ یہ گروتھ ہم کیوں اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں، اس کے لیے کیا ایفرٹ کر رہے ہیں. تو اس میں ایک بڑی فنڈامنٹل چیز یہ ہے کہ ہم نے فار دا فرسٹ ٹائم ایک ایکسپورٹ اسٹریٹجی بنائی ہے. ہم اس کو جو آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں اس کو جس طرح بزنسز رن کرتے ہیں اپنی گروتھ لے کے آتے ہیں، ہم نے اوور آل آئی ٹی سیکٹر کی گروتھ کو ایز اے بزنس دیکھا ہے. اور جب ہم اس کو ایز اے بزنس لے کے چلتے ہیں تو اس میں ایک سپلائی سائڈ ہوتی ہے، ایک ڈیمانڈ سائڈ ہوتی ہے. سو ہم نے سپلائی سائڈ کے چیلنجز بھی دیکھے کہ اس وقت پاکستان میں ابھی کیا سپلائی سائڈ کے چیلنجز ہیں، جس کے اندر سکلز سب سے بڑا ایشو ہے. لاسٹ ایئر جب 47% گروتھ ہوئی، تو جب گروتھ ہوتی ہے تو آپ کی جو سپلائی سائڈ ہے، جو را مٹیریل ہے اس اوور آل آئی ٹی گروتھ کا، وہ ہے ہمارا ہیومن کیپٹل، ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں وہ ہیں. سو جب گروتھ ہوتی ہے تو اس را مٹیریل کی یا اس ان پٹ کی شارٹیج ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اس حساب سے گرو نہیں کیے جس حساب سے گروتھ ہوئی ہے. سو ہم سکلز کو امپروو کرنے پہ، سکلز کا جو سپلائی سائڈ ہے اس کو بڑھانے پہ کام کر رہے ہیں. دین انفراسٹرکچر کی کمی، اگین جب آپ کی گروتھ ہے تو انفراسٹرکچر لمیٹڈ ہو جاتا ہے، تو انفراسٹرکچر کے اوپر کام ہے. اور ایک بڑا امپورٹنٹ اسپیکٹ ہم نے جو پچھلے 1 آدھ سال سے ہم چینج کیا ہے کہ پہلے فوکس ہوتا تھا آئی ٹی انڈسٹری پہ صرف لاہور، کراچی، اسلام آباد مین سٹیز کے اوپر. بٹ اب ہم کیا کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارا رورل اور جو انڈر سروڈ ایریاز ہیں ان کا بھی بہت ٹیلنٹ ہے. سو وی آر ٹیکنگ دس انفراسٹرکچر ٹو دا سیکنڈ اینڈ تھرڈ ٹیئر سٹیز. سو ان کو ہم پروموٹ بھی کر رہے ہیں، ہم ان کی مینٹرنگ بھی کر رہے ہیں، وہاں انفراسٹرکچر بھی پرووائڈ کر رہے ہیں. سو آپ لوگ حیران ہوں گے کہ ایون گلگت بلتستان کے اندر سافٹ ویئر ایکسپورٹس ہو رہی ہیں. اچھا. دیر آر فیمیلز جو کہ سائبر سیکیورٹی کے اندر کام کر رہی ہیں. سو اسی طرح لیا ہے، حیدرآباد، آپ چھوٹے شہروں میں جائیں. اب جو یہ گروتھ کے اندر ایک اور جو ڈرائیور ہیں وہ ہمارا سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر سٹیز بھی ہیں. اچھا، آپ یہ بھی بتائیے گا امام صاحب کہ آپ نے کہا نا کہ $830 بلین تک جا پہنچی ہیں. جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں اس میں ہمارے پاس کون کون سی پروڈکٹس شامل ہیں، یہ ہمارے کون کون سے کمپوننٹس ہیں جو کہ ہم باہر ایکسپورٹ کریں اور وہاں پر اس کی اتنی ضرورت ہے، اور کس کس ملک میں کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں، ہمارا پرائمریلی جو ہمارا مین کسٹمر ہے وہ نارتھ امریکہ ہے. ہماری 50% سے زیادہ کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ نارتھ امریکہ میں ہیں، دین یو کے اینڈ دین گلف ریجن. سو رفلی دس از دا مکس جو ہماری آئی ٹی ایکسپورٹس کی میجر پارٹ جو ہیں وہ ان کا ہے. اور جو ہماری ایکسپورٹس ہیں اس میں سافٹ ویئر سروسز ہیں، کال سینٹر کی سروسز ہیں، دین سافٹ ویئر پروڈکٹس ہیں، اور بی پی او سیکٹر بھی اس کے اندر ہے. سو دیر آر BPO جی بزنس پروسیس آؤٹ سورسنگ جو ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. سو اٹس براڈ بیس، اٹس ناٹ کہ ہم کسی ایک نیرو چیز کے اوپر چل رہے ہیں. ہمارے پاس ملٹیپل سیگمنٹس ہیں، اور روبسٹ اور ریلائبل گروتھ کے لیے اٹس امپورٹنٹ کہ آپ اپنے آپ کو ڈائیورسیفائی کریں. سو وی آر ڈائیورسیفائنگ آور سیلز ایز ویل. تو ملٹیپل سروسز کے اندر ہم لوگ ایکسپورٹس کر رہے ہیں. ملٹیپل سروس میں لیکن کیا سب سے اہم کمپوننٹ کال سینٹر سروسز ہی ہیں؟ سب سے اہم کال سینٹر سروسز نہیں ہیں. اچھا. کیونکہ اب جیسے جیسے ہم نالج اکانومی کی طرف جا رہے ہیں تو ویلیو ایڈیشن جو ہے نا، کنٹریز اور جو بڑی کمپنیز دے آر فوکسنگ آن ویلیو ایڈیشن. سو ہمارے اور جو سافٹ ویئر سروسز ہیں اور سافٹ ویئر پروڈکٹس جو ہماری کمپنیز ہائی اینڈ بنا رہی ہیں اس میں ویلیو ایڈیشن زیادہ ہے. سو اگین آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کی کاسٹ کیا ہے اور آپ کتنے پہ سیل کر رہے ہیں، پروفیٹیبلٹی کیا ہے. تو مارجنز اور ویلیو جو ہے وہ ہائی اینڈ پروڈکٹس اور ہائی اینڈ سروسز کے اندر زیادہ ہے. سو وی آر فوکسنگ آن دیٹ سیگمنٹ ایز ویل، اور اس کے اندر ہماری پروفیٹیبلٹی بھی زیادہ ہے. اگر انہی سیگمنٹس کو اور سر آپ ایلیبریٹ کر سکیں اس پرسپیکٹیو سے کہ ظاہر ہے جب پاکستان ایکسپورٹ زیادہ کرتا ہے کسی بھی سیکٹر میں تو ظاہر ہے جاب کریشنز بھی زیادہ ہوتی ہیں. تو جو ہائی اینڈ پروڈکٹس کی آپ بات کریں وہ کون سے پروڈکٹس ہوتے ہیں، اور اگر ہم اس کو اسی پرسپیکٹیو سے اگین میں کہوں گا کہ جاب اپرچونیٹیز کہاں پر زیادہ کریٹ ہو رہی ہیں؟ دیکھیں، جاب اگر آپ اوور آل ہماری مارکیٹ کو ڈیوائڈ کریں تو ایک ایکسٹریم اینڈ جو فری لانسرز ہیں، جی جو کہ خود گلوبلی مارکیٹ دیکھ رہے ہیں،
अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं और बिज़नेस पकड़ रहे हैं। जनरली जो फ्री लांसर्स होते हैं वो बेसिक किस्म की सर्विसेज दे रहे होते हैं, जैसे वेब बेस्ड वेब डेवलपमेंट है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है और इस किस्म की दूसरी सर्विसेज दे रहे होते हैं। देन हमारा एक SME सेगमेंट है, जो SME सेगमेंट्स डिफरेंट नीश मार्केट्स के अंदर काम कर रहा होता है। फिनटेक एक एरिया है, जी जी। इसी तरह गव टेक भी है, गवर्नमेंट की सर्विसेज भी हैं। सो वो SMEs जो हैं वो उनका स्पेक्ट्रम बहुत ज़्यादा ब्रॉड होता है। देन फिर एक हाई एंड हमारी जो बड़ी कंपनीज़ हैं उनका ओवरऑल नंबर छोटा होता है, लेकिन वो इंडिविजुअली कंपनीज जो हैं वो बहुत बड़ी होती हैं और वो जनरली कॉम्प्लेक्स सर्विसेज भी दे रही होती हैं। सो जब उनके अंदर जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो हर टीयर की, हर लेवल की हो रही होती हैं। सो बेसिक से लेके एडवांस तक वो आप इन डिफरेंट सेगमेंट्स के अंदर जो है वो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही होती हैं। अच्छा जुनैद इमाम साहब, ये भी फरमाइएगा कि आपने कहा ना बरामदात जो हमारी एक्सपोर्ट है वो दिसंबर 2022 तक $3.5 बिलियन के हदफ से तजावुज़ कर जाएगी। मतलब हम अपना टारगेट ये सेट करें, इस स्कोर को सेटल करने के लिए हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी आइंदा आने वाले 2 सालों के लिए या 1 साल के लिए, कि हम अब इन एलिमेंट्स पर काम करेंगे, अब हमने इसकी प्रोडक्टिविटी, इससे रेवेन्यू जनरेट करना जी। इस फिस्कल ईयर में जून 2022 तक, इस साल जो है इसमें हमारा टारगेट 3.5 बिलियन का है। एंड एज आई मेंशनड अर्लियर कि हमने फॉर द फर्स्ट टाइम एक एक्सपोर्ट की स्ट्रेटजी बनाई है जो कि प्योरली बिजनेस ड्रिवन है। सो एक मैंने आपको सप्लाई साइड इनिशियली बताई, एक इसकी डिमांड साइड है। डिमांड साइड में पाकिस्तान की ब्रांडिंग है, मार्केटिंग एक्टिविटीज़ है, हमने बहुत सारा डिजिटल मार्केटिंग कोलेट्रल भी क्रिएट किया है। आप देखते होंगे जो ग्लोबल चैनल्स हैं उस पर एडवर्टिजमेंट्स और इस किस्म की चीज़ें। सो वी आर गोइंग इन दैट डायरेक्शन। हम अपनी कंपनीज़ को जो इंटरनेशनल एग्जीबिशंस हैं उनमें लेके जा रहे हैं, सो दैट उनको भी एक्सपोजर हो और दुनिया को भी पता चले कि पाकिस्तान का क्या पोटेंशियल है। सो इस डिमांड और सप्लाई के दरमियान में एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ईज़ एंड कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस। मैं आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट हेयर स्टेट बैंक को, FPR को। पिछले 1-2 साल के अंदर हमने देखा है कि बहुत एक्सटेंसिव एफर्ट्स हो रही हैं। हम इन इदारों के साथ जो कि डील कर रहे होते हैं IT एक्सपोर्ट से रिलेटेड, IT बिज़नेस से रिलेटेड, हम IT इंडस्ट्री को फैसिलिटेट करने के लिए बहुत से इनिशिएटिव्स लिए हैं। स्टेट बैंक भी जो अपनी एग्जिस्टिंग उनकी रेगुलेटरी रजीम है उसमें भी उन्होंने चीज़ें रिलैक्स की हैं ताकि इन IT इंडस्ट्रीज़ को फैसिलिटेट किया जा सके। फ्रीलांसर्स को फैसिलिटेट करने की भी बहुत सी एफर्ट्स। उनका अकाउंट ओपनिंग, आपको पता है KYC जो रजीम है उसके अंदर इट्स इम्पॉर्टेंट। सो बहुत चैलेंज था फ्रीलांसर्स को भी बैंक अकाउंट खोलने का। इसमें भी उन्होंने अपनी रजीम को रिलैक्स किया और हम देख रहे हैं कि फ्रीलांसर्स के अकाउंट भी खुल रहे हैं। सो जो ग्लोबल कंपनीज भी पाकिस्तान आती हैं वो भी पाकिस्तान की जो ओवरऑल रेगुलेटरी रजीम है उसको देखती हैं कि जो आप पैसा किस तरह ले जा सकते हैं, ला सकते हैं, और टैक्सेस के क्या मामला हैं। तो हम उन सारी चीज़ों को इम्प्रूव कर रहे हैं। थैंक यू सो मच सैयद जुनैद इमाम साहब, मेंबर आई डेफिनेटली इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टेलीकॉम। आप हमारे स्टूडियो में मौजूद थे और हमें बता रहे थे कि इस वक्त पाकिस्तान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी एक्सपोर्ट्स के हवाले से कहाँ पर हमारी स्टैंडिंग है, और इंशाल्लाह आइंदा आने वाले 2022 के हवाले से हमारे टारगेट हमने क्या मार्क करके रखे हैं। डेफिनेटली उस पर भी स्ट्रेटजी अभी से ही इस वजारत की जानिब से बना ली गई है। आगे बढ़ते हैं और एक इंटरेस्टिंग खबर आपके साथ शेयर करते हैं। आजकल जो हमारे दिलों के कप्तान हैं वो हैं बाबर आजम, और कौमी हमारे यहाँ कप्तान बदलते रहते हैं, ठीक है। और हम यहाँ पर ये भी कहेंगे कि कौमी क्रिकेट टीम के जो कप्तान हैं बाबर आजम साहब, उनसे मुतालिक गूगल पर सबसे ज़्यादा जो सवालात पूछे गए हैं, ज़रा हम उसके बारे में आपसे बात करना चाह रहे हैं। सवाल उनसे क्या पूछे जा रहे हैं जनाब कि बाबर आजम ने मद्दाहों की मुश्किल खुद ब खुद आसान कर दी उन सवालों का जवाब देकर, और खुद ही दिए हैं वो दिलचस्प जवाबात। अब सवाल क्या था? शादी कब करेंगे, कमाते कितना है? yes. तो ये ऐसे ज़बरदस्त किस्म के सवाल जो ज़ाहिर उन्होंने कहा कि यही वो सवाल है जो मुझसे बार बार पूछे जाते हैं। आइंदा ना पूछना सवाल, दे रहा हूँ सारे जवाब, देखिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बाबर आजम और आए आज देखते हैं मेरे बारे में सबसे ज़्यादा सवाल सर्च करने वाले ऑन गूगल। बाबर आजम कौन सा बैट यूज़ करते हैं? आप सबको पता है कि ग्रे निकल्स यूज़ करता हूँ। मैं ऑलमोस्ट 6 से 7 बैट कैरी करता हूँ और बेस्ट बैट होते हैं उनके साथ ही मैं खेलता हूँ। ये सवाल है, तो ये तो मैं बताऊँगा नहीं, लेकिन मैं आपकी सोच से कम नहीं है।
یہ اگلا سوال یہ ہے کہ بابر اعظم شادی کب کریں گے؟ ایسے مجھے بھی نہیں پتا، میرے گھر والوں کو پتا ہے، اور ابھی فی الحال فوکس کرکٹ پہ ہے، تو ابھی انجوائے کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں بابر اعظم۔ جی تو یہ سنے آپ نے کس طرح کے مزے مزے کے سوالات تھے، شادی کب کریں گے، شادی ہو گئی یا نہیں ہوئی، کماتے کتنا ہیں، مطلب یہ صرف میں کہوں گی کہ بابر اعظم ہی نہیں، آپ، میں کہتی ہوں یہ جو میڈیا میں کام کرنے والے لوگ بھی ہیں نا، یہ ہم جیسے کچھ ناچیز لوگ بھی ہیں، ہم سے بھی اس طرح کے بڑے عجیب و غریب سوال، بتاتے لوگوں شادی کب کریں گی، یہ سوال ایسے پوچھے جاتے ہیں۔ شعیب کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ ہاں ان سے بھی تو ایسے ہی پوچھے گئے، انہوں نے جواب دے دیا۔ بھائی شادی اسی وقت ہوگی جب کوئی اچھی آپشن نظر آئے گی، اور نہیں یہ تو وقت مقرر ہے، وقت مقرر ہے، کوئی اچھا آسمانوں ہم پر یہ سفر مل فیصلے جائے، ہوتے ہیں۔ ہاں بس پھر شادی تک چلی جائے دعائیں گی۔ یہی ہیں کہ اچھا ہم سفر ملے، یہ جو وقت نا یہ ایک مقرر ہے، وہ شادی آج ہو کل ہو، بس دعا یہ ہونی چاہیے کہ زندگی کا جو ساتھی ملے اس کے ساتھ سفر بہت خوبصورت ہو۔ چلیں تھینک یو سو مچ۔ چلیں جی ایک اور سفر کی بات کرتے ہیں جس پر چل پڑے ہیں کیکڑے، یعنی آسٹریلیا میں کروڑوں سرخ کیکڑوں کی سالانہ نقل مکانی جاری ہے، اور یہ ویژول بڑا خوبصورت ہے۔ ایک رف اسٹیمیٹ کے مطابق رواں برس 5 کروڑ کیکڑے نقل مکانی کر رہے ہیں۔ آسٹریلیا میں کرسمس جزائر کے پاس کئی سڑکوں کو اسی لیے بند کر دیا گیا ہے تاکہ کیکڑے آرام سے گزر جائیں۔ شاہراہیں بند کرنے کی وجہ یہ جو قریبی جنگلات ہیں وہاں سے سرخ کیکڑے، ریڈ کریبز، یہ سمندر کی جانب نقل مکانی کرتے ہیں۔ اور نیشنل پارک جو ہے وہ اس بارے میں یہ بتا رہی ہے کہ یہ دلفریب منظر ہر سال دیکھنے کو ملتا ہے، مطلب یہ صرف اس سال کی بات نہیں ہے۔ تو جو جنگلی حیات کے ماہرین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ خوبصورت فطری منظر ہے جس سے ایک طویل سرخ قالین جنگلات سے ہوتا ہوا سڑکوں تک جا رہا ہو اور سمندروں میں جا کر مل رہا ہو۔ کیکڑے سمندر کی مٹی میں نسل خیزی کے لیے جمع ہوتے ہیں اور اس کے بعد پھر جنگلات کا رخ کرتے ہیں۔ تو یہ مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، ڈیفینیٹلی آپ لوگ اس سے ذرا زیادہ لطف اندوز ہو رہے ہوں گے کیونکہ ہم سے ذریعے جو ٹی وی سکرین ہے نا بہت دور رکھی ہوئی ہے، تو میں کوشش کروں گی کہ میں ذرا بریک میں اس کو دیکھوں کہ یہ منظر کیسا دکھتا ہے اور کیسا لگتا ہے۔ بریک لے لی جائے پھر؟ چلے ٹھیک ہے جی، ریوا آپ نے کہا آپ کی بات کو ہم ٹال ہی نہیں سکتے، فوراً بریک لی جائے جی۔ اسٹے ٹیون۔ دیکھیں دیکھیں ویلکم بیک آفٹر دا بریک ناظرین، اور اب ذرا بات ہم کریں گے، یہ کیسی بریک تھی، ایسی بریک تھی جو فوراً ختم ہو گئی ہے۔ چلیں جی ہم بات کریں گے پیٹ کے درد کی یا سٹمک پین یا فار دیٹ میٹر ایبڈومینل پین کی۔ ہم نے لاسٹ ویک بھی بات کی تھی، لیکن ظاہر ہے یہ اتنے کامن ایشوز ہو چکے ہیں اب کہ ہر دوسرا بندہ اس سے کسی نہ کسی وقت ایکسپیرینس کرتا ہے۔ جو میں نے چھٹی کی تو یہی ایک وجہ تھی شاید کہ طبیعت اس طرح اور اسی لیے ناساز ہم نے ہو گئی۔ آج ڈاکٹر کو بلا لیا۔ یہ آپ نے بہت اچھا اہتمام کیا کہ ڈاکٹر بڑا ضروری ہوتا ہے اس پر بات کرنے کے لیے۔ تو جناب جب ہم بات کریں گیسٹرک پین کی، جب ہم بات کریں ایبڈومینل پینز کی، کیوں ہوتی ہیں، کیسے سے بچا جا سکتا ہے، کون سی احتیاطیں ہمیں کرنی ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں گیسٹرو انٹرولوجسٹ ڈاکٹر طیب سعید اختر صاحب۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو آپ ہمارے مریض کا علاج کریں جو گزشتہ روز بڑا بیمار ہو گیا تھا اور اسے چھٹی کر لی اور پھر مجھے سولو پروگرام کرنا پڑا۔ بتائیے اپنا مسئلہ کیا ہوا تھا تاکہ پتہ چلے کہ کامنلی یہ مسئلہ کتنا لوگوں کو اب ہوتا ہے۔ دیکھیں کھایا بھی بہت کچھ تھا اور ٹھنڈ میں بیٹھ کے کھایا تھا، تو نہ معلوم کہ ٹھنڈ سے ہوا یا زیادہ کھانے سے ہوا یا کچھ چیز گڑبڑی۔ جو میرا اندازہ ہے وہ یہ کہ سوپ میں گڑبڑ تھی، کیونکہ سوپ میں کچھ تھوڑی سی نا اسمیل کا ایشو تھا، تو اس لیے میں نے صرف 1-2 چمچ، لیکن وہ 1-2 چمچ ڈال دو سوپ والے پر، کھایا تم نے زیادہ ہوگا، ذرا بتائیے کیونکہ لوگ اکثر آ کے کہتے ہیں وہ میں نے کھایا تھا تو وہ اس برگر میں کچھ تھا ایسا۔ ہوا یہ سر کہ میں نے شام میں زیادہ نہیں، تھوڑا سا میں نے وہ کھا لیے تھے باربیکیو، ساتھ تھوڑے سے نگٹس کھا لیے، تھوڑے فرائز کھائے، اس کے بعد کھانا کھانے کے بعد سوپ پیا، مٹن کڑھائی کھائی، تھوڑے سے فش کھا لی، اس میٹھے میں صرف اور صرف چاکلیٹ موس کیک کا، زیادہ نہیں میں نے کھایا۔ تو یہ میرے ایک روٹین تھی۔ اب آپ بتائیے ان کا آپ کی علاج۔ صحت کو دیکھ کے لگتا نہیں ہے کہ ویسے آپ نے یہ سب یہی کہتے ہیں لیکن میں اتنا کھاتا ہوں ماشاءاللہ۔ ماشاء اللہ۔ بٹ دس از ویری امپورٹنٹ نا کہ ہم اپنے فوڈ کے اندر، بلکہ انفیکٹ لیونگ اسٹائل کے اندر ہر چیز میں اعتدال ہونا چاہیے، خاص طور پہ فوڈ کے اندر۔ اور یہ ہم لوگوں کا ایک تھوڑا سا ایز اے نیشن بھی المیہ ہے کہ ہم لوگ سم ٹائمز اگر اچھا کھانا ہو اور اوکیزنس کے اوپر خاص طور کے اوپر تو وی ڈونٹ کیئر، تو پھر ہم بہت زیادہ کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور ڈیفینیٹلی دیکھیں اسٹمک تو وہی ہے، معدہ تو وہی ہے، بالکل۔ تو جب اس کی ایک خاص عادت نہیں ہوتی اور پھر وہ چیزیں جو روٹین سے آپ نہیں کھا رہے ہوتے اور وہ بہت زیادہ مقدار میں آپ کھانا شروع کر دیں تو پھر انڈائجیشن کی پرابلم، یہ ساری چیزیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ پھر ہائیجین اٹ سیلف ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ یو نیور نو کہ جو چیزیں آپ باہر سے کھا رہے ہوتے ہیں ان کی کوالٹی اور ان کی ہائیجین کتنی امپورٹنٹ ہے۔
यही वजह है कि हम मैदे की बहुत सी बीमारियां जो देख रहे होते हैं उनके अंदर अक्सर इन्फेक्शन का ताल्लुक हाइजीन रिलेटेड चीज़ों से होता है, क्योंकि हमारी बाहर जो चीज़ें बन रही होती हैं अगर आप गौर करें तो अक्सर लोग उसमें ये इस चीज़ का ख्याल नहीं रख रहे होते कि उसको पकाने में उसकी सारी चीज़ों को बनाने में हाथ धोने हैं नहीं धोने, चीज़ों को किस तरह से तैयार करना है, सफाई का कितना ख्याल रखना है, तो अक्सर जरासीम इसी तरीके से आ जाते हैं। ओके, एंड दैट्स द रीज़न कि अक्सर हमें फूड पॉइजनिंग, इन्फेक्टिव डायरिया, इन्फेक्टिव गैस्ट्राइटिस, गैस्ट्रोएंटराइटिस और इस तरह के केसेस का सामना फिर करना। बिल्कुल अच्छा ठीक डॉक्टर है। साहब, एक मेरा क्वेश्चन ये इससे है पहले कि ज़रा आप सवाल करें, जी। बस नाज़रीन के लिए अनाउंस कर दें, ये जो सेगमेंट है जो स्पेसिफिकली आज हमने आपके लिए रखा है ये स्कॉटमैन फार्मा के ताउन से पेश किया। प्लीज़ अब आप थैंक सवाल यू। करें। अच्छा डॉक्टर साहब, एक अमूमी तौर पर तासुर ये पाया जाता है कि अगर रात के औकात में आप सलाद का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो तेज़ाबियत पैदा कर देता है, तो खाने में एहतियात करें कि आप सलाद का इस्तेमाल ना करें। दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि सलाद, ये सब्जियां जो हैं, कच्ची सब्जियां आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। स्पेशली ये मना किया जाता है आपको सर्दियों के मौसम में कि मूली मत खाओ, रात के पहर खीरा मत खाओ, ये किस हद तक दुरुस्त बात है? एक्चुअली वो पेशेंट्स जिनको तेज़ाबियत का और ख़ास तौर पे रिफ्लक्स का मसला हो, ख़ास तौर पे वो लोग जिनकी तेज़ाबियत वापस आती हो, जो ये कंप्लेंट्स करते हों कि जी खाना वापस आता है, इधर रीट्रोस्टर्नल पेन होता है या मुंह में तेज़ाबियत महसूस होती है, जिसको हम गर्ट या जर्ड भी कहते हैं, तो गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़। तो सैलेड्स में कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होती हैं जो हमारे वॉल्व को, इसोफेगस के या आप कह लें कि मैदे के मुंह पे जो वॉल्व होता है उसको ढीला कर देती है, जिससे ये रिफ्लक्स बढ़ जाता है। ख़ास तौर पे ऑनियन, प्याज जो है, दैट इज़ वन थिंग। इसी तरह सैलेड की कुछ चीज़ें हैं। सो क्योंकि रात में अक्सर लोगों की रूटीन, इवन हम भी उनमें शामिल हैं, कि हम खाते हैं और फिर फ़ौरन से बेड पे चले जाते हैं। जी। सो वो जो ग्रेविटी का अफेक्ट है वो भी निकल जाता है। बिल्कुल। सो मैदा भरा हुआ होता है, ऊपर से उसमें अगर सैलेड भी शामिल होगा, वॉल्व भी ढीला हो जाएगा, तो द वे आप लेटेंगे तो सारा रिफ्लक्स बैक करेगा, तो इसलिए रिफ्लक्स के सिम्टम्स बढ़ जाएंगे। और इसी में एक चीज़ और ऐड कर लें, दही भी, क्या दही का इस्तेमाल भी रात के औकात में? Yogurt, on the other hand, is a very good food. Yogurt, Good bacteria. Yes, that has got probiotics. अच्छे बैक्टीरिया हैं, ख़ास तौर पे अगर घर में जाग लगा के बनाया जाए, तो that is good for the tummy, बहुत अच्छा है। और इनफैक्ट जिनको तेज़ाबियत का मसला है उनमें मिल्क या योगर्ट इज़ बेनिफिशियल, उसका फ़ायदा होगा। ठीक है, तो ये एक बेहतर चीज़ है उसके लिए। ठीक। डॉक्टर साहब, कॉन्स्टिपेशन से मुताल्लिक कहा जाता है कॉन्स्टिपेशन इज़ द मदर ऑफ ऑल द डिजीज़, और कॉन्स्टिपेशन बहुत कॉमन है, शायद वो लाइफस्टाइल ऐसा है, खाने पीने की रूटीन ऐसी, प्रोटीन इंटेक ज़्यादा, यानी गोश्त का इस्तेमाल ज़्यादा, तो क्या छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका हम ख्याल रखें तो कॉन्स्टिपेशन से आप फ़ौरन से छुटकारा हासिल कर लेते हाँ, हैं? जैसे स्टार्ट में भी हमने कहा ना, इत्तेदाल बहुत ज़रूरी है, यानी कि हम एक बैलेंस डाइट, उसके अंदर कोशिश करनी चाहिए कि इफ़ यू जस्ट कंसिडर योर प्लेट, जिसको आपने एक पोर्शंस में डिवाइड करना है, तो उसके अंदर डेफिनेटली कार्बोहाइड्रेट्स का भी एक पोर्शन होना चाहिए, प्रोटीन का भी होना चाहिए, वेजिटेबल्स का भी होना चाहिए। तो अब उनमें हर एक की एक जगह है, ठीक है, यानी कार्बोहाइड्रेट से मेरी मुराद ये है कि रोटी है, चावल है, तो उसका एक पोर्शन है, ठीक है। इसी तरह प्रोटीन यानी बोटी है, गोश्त है, उसका एक पोर्शन है, तो एक अच्छा पोर्शन सैलेड्स का और वेजिस का भी होना चाहिए। ओके। अनफॉर्चुनेटली हम क्या करते हैं, हम पहले प्लेट को पूरा रोटी से भरते हैं और फिर उसके ऊपर बाकी चीज़ें ऐड करते हैं, सो दैट्स वाई हमारा बैलेंस वहीं से ख़राब हो जाता है। ओके। सो वी हैव टू ऐड यू नो रॉ वेजिटेबल्स, यानी फाइबर इंटेक फाइबर ज़्यादा हो। इंटेक मोर, ताकि एक तो नंबर 1, नंबर 2 वाटर इंटेक, जितना अच्छा हमारा वाटर इंटेक होगा उतना स्टूल कंसिस्टेंसी जो है वो अच्छी रहेगी और कॉन्स्टिपेशन कम होगा। एंड नंबर 3, हमारी लाइफस्टाइल में जो चीज़ बहुत लैक कर रही है वो एक्सरसाइज है। जितनी आपकी एक्सरसाइज अच्छी होगी उतने अच्छे हार्मोन्स बॉडी में रिलीज़ होते हैं जो जीआई की एक्टिविटी को भी और मोटिलिटी को भी बेहतर रखते हैं, जिसकी वजह से कॉन्स्टिपेशन, इस तरह के प्रॉब्लम्स कम होते हैं। तो अ गुड लाइफस्टाइल हैज़ गॉट 2 कंपोनेंट्स, अ गुड एक्सरसाइज एज वेल एज अ हेल्दी बैलेंस डाइट। ये दोनों काम हम करेंगे तो होपफुली इस तरह के प्रॉब्लम से बच सकेंगे। हाँ, हमने अमूमन ये लोगों को करते हुए देखा है, स्पेशली जब चाहे वो दाल चावल खा रहे, मैं भी बिरयानी और पुलाव की तरफ नहीं जा रही हूँ, तो आपने दाल चावल की प्लेट भर ली है और आपने सैलेड का सिर्फ इतना सा पोर्शन डाला है, क्योंकि समहाउ हम लोग कुछ भी खीरा गाजर इस्तेमाल कर लेते हैं या प्याज कटे हुए इस्तेमाल कर लेते हैं,
تو کوشش کریں کہ آپ ایک پلیٹ میں اس کو پورشنز میں ڈیوائڈ کر لیں, کیونکہ آج کل ذرا میری خود کی بھی ڈائٹنگ چل رہی ہے تو وہ مجھے پتہ چل گیا کہ کھانا آپ نے کس کس کوانٹٹی میں کھانا ہے, اس سے نہ آپ بہت زیادہ ویٹ گین کر سکیں گے, نہ ہی آپ کو معدے کی تیزابیت وغیرہ کے مسئلے. بالکل ایسا ہے. اور سب کھانے کے اختتام میں پانی پینا, ظاہر ہے دین بھی یہی سکھاتا ہے کہ آخر میں پانی نہیں پینا چاہیے, شروع میں پئیں. تو یہ پانی کا ذرا آپ بھی سمجھائیں, سائنس اس سے متعلق کیا کہتی ہے, پانی کب پینا ہے, کھانا سے کتنے پہلے اور کیا درمیان میں پئیں تو کتنا, اور اگر کھانے کے بعد تو کتنا وقفہ دے کر. دیکھیں سائنس فوڈ ایسیڈیٹی ریفلکس ڈیزیز سے ریلیٹڈ جو کچھ کہتی ہے, ہمارے ریلیجن نے 1400 سال پہلے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ساری باتیں ہمیں بتا دی تھیں. سائنس آج تقریباً لائف سٹائل سے ریلیٹڈ وہی باتیں ہمیں بتا رہی ہے. پانی کی بات بھی تقریباً ویسے ہی ہے, جیسے کہ بہت اچھی باتیں ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائیں کہ بھوک رکھ کے کھاؤ, معدے کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کر لو, جس میں ایک حصہ فوڈ کے لیے ہو, ایک ہوا کے لیے ہو, ایک پانی کے لیے ہو. سو یہ بہت اچھی بات ہے. مطلب باٹم لائن پوائنٹ یہی ہے نا کہ آپ بہت زیادہ بھر کے نہ کھائیں, ٹھیک ہے. پھر اسی طرح پانی کو جب ہم سٹارٹ میں لے لیں تو دیٹ ایکچولی ایڈز ان لوبریکیشن اور معدے کی ایکٹیویٹی سٹارٹ کر دیتا ہے. اب جب کھانا کھانا شروع کرتے ہیں تو اس میں بہت سے انزائمز ریلیز ہوتے ہیں جو اس کی ڈائجیشن میں ہیلپ کرتے ہیں. سو اگر آپ اینڈ پہ ڈھیر سارا پانی پی لیں گے تو واٹ ول ہیپن کہ وہ ان سب کے سب انزائمز کو ڈائلیوٹ کر دے گا, جس کی وجہ سے ان کا افیکٹ بہت زیادہ مائلڈ ہو جائے گا, اور وہی ڈائجیشن جو شاید اس نے 1 گھنٹے میں آدھے گھنٹے میں کر دینا تھا, اب اس کو 3 4 5 گھنٹے لگیں گے. یہی وجہ ہے کہ پھر لوگ کہتے رہتے ہیں کہ جی میں کھانا کھا لیتے ہیں, اس کا معدہ بھاری ہو جاتا ہے, ہضم ہی نہیں ہوتا کھانا, لگتا ہے یہیں پڑا پڑا ہے. ایگزیکٹلی. تو یہ ساری چیزیں اس لیے بڑی امپورٹنٹ ہیں. بالکل. تو اس لیے سائنس اب اس کو ثابت بھی کرتی ہے, سو وی ہیو ٹو فالو اٹ. اچھا ایک اور کوشچن, کیونکہ ہم آج بہت کامن کوشچنس پوچھ رہے ہیں, وہ پوچھ ہی رہے ہیں اس لیے کیونکہ جتنے آسان الفاظ ہوں گے کیونکہ روزمرہ کے معاملات ہیں, ہمارے ہاں ڈاکٹرز تنبیہ کرتے رہ جاتے ہیں کہ آپ نے بیڈ پر جانے سے پہلے کھانا کھانے کے بعد برش لازمی کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ہاں 90% عوام میں کہہ سکتی ہوں کہ برش کیے بغیر بیڈ پر چلی جاتی ہے, جو کہ بہت بری عادت ہے. یہ بتائیے گا کہ برش کیے بغیر سو جانا, پھر آپ نے پہلے سیلڈ وغیرہ کچھ بھی کھا رکھا ہو, یہ معدے کی تیزابیت یا پیٹ کی بیماریوں میں کتنی بڑی وجہ ہے؟ اس سے زیادہ یہ آپ کی اورل ہائیجین کے لیے بہت پور ہے, کیونکہ آپ کا ماؤتھ میں کوئی بھی فوڈ پارٹیکل اگر رہ گیا تو ڈیفینیٹلی اس میں بیکٹیریا ایکٹ کریں گے, اور اوور نائٹ پھر وہاں پہ کیریز اور ڈینٹل ایشوز اور یہ ساری چیزیں ہونا شروع ہو جائیں گی. تو الٹیمیٹلی ایک پورا اچھا معدہ اس کا تعلق ایک اچھی اورل ہائیجین سے بھی ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اور وہ اس کا انڈائریکٹ تعلق اس طرح سے ہے کہ جن لوگوں کو ریفلکس ڈیزیز ہوتی ہے ان کو اس میں پھر ایڈ آن نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ اوور نائٹ ان کا ایسڈ ریفلکس کرتا ہے, اس کی وجہ سے ویسے ہی ان کے منہ کے اندر ایسڈ آتا رہتا ہے, تو ان کی اورل ہائیجین تو ویسے ہی بہت پور رہتی ہے. تو اگر وہ ساتھ میں برش پہ نہیں کر کے سوئیں گے تو دیٹ ول پٹ این ایڈ آن افیکٹ. تو اس لیے ان کا بہت جلدی ٹوتھ ڈیکیز, اور اسی لیے کہ اکثر لوگوں کے بہت جلدی دانت گر جاتے ہیں اور اورل ہائیجین خراب ہو جاتی ہے. تو یہ اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ جتنا زیادہ اورل ہائیجین کا خیال رکھیں گے دیٹ ول بی گڈ. ٹھیک. سر انوائرمنٹل فیکٹرز کتنا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں؟ جیسے آج کل ہم پنجاب کے پرسپیکٹیو میں دیکھ رہے ہیں اسموگ ہے, کیا اس کا کوئی امپیکٹ ہمارے اسٹمک پر بھی آتا ہے؟ انوائرمنٹ کی جہاں تک آپ نے بات کی, ویری گڈ کویسچن, اور خاص طور پہ اس سینس میں کہ ہم اس منتھ کو سیلیبریٹ بھی کر رہے ہیں وائٹامن ڈی کے پوائنٹ آف ویو سے. جی جی. تو وائٹامن ڈی کو بھی ہائی لائٹ کروں گا. اسموگ ڈیفینیٹلی, اسموگ کا آپ نے جہاں تک ذکر کیا تو ریسپریٹری ایلمنٹس اور النیسز کے لیے یہ کنٹریبیوٹ تو کر ہی رہی ہے. جتنا زیادہ پولوشن ہوگی, جتنی پولوٹنٹس ہوئیں گے, اتنا آج کل ہم ریسپریٹری النیسز کو دیکھ رہے ہیں, کھانسی, نزلہ, امیونٹی کو ڈسٹرب کرتا ہے. ایگزیکٹلی, ایکچولی امیونٹی کو ڈسٹرب سے زیادہ یہ کہ وہ ایک اریٹنٹ ہے. جب وہ اریٹنٹ اندر آئے گا تو ڈیفینیٹلی دیٹ از اے ٹریگر, اور ہر دوسرے بندے کو پرابلم شروع ہو جائے گا. اب اگر اس میں امیونٹی کا فیکٹر لیں, اور جیسے میں نے عرض کیا کہ کیونکہ وی آر سیلیبریٹنگ وائٹامن ڈی منتھ ایز ویل, تو ایکچولی یہ انوائرمنٹل فیکٹرز سارے مل کے وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی کو بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں.
اب وائٹامن ڈی کے جو بڑے سورسز ہیں فوڈ میں بہت اچھا وائٹامن ڈی اتنا اویلیبل نہیں ہوتا, بڑے ریئر سورسز ہیں جیسے ایگ یولک ہو گیا, تھوڑا سا چلیں چیز وغیرہ میں یا مشرومز میں ہو جائے گا, کچھ خاص فش میں ہو جائے گا. فوڈ از ناٹ اے ویری گڈ سورس, سن از اے ویری گڈ سورس. تو ود دا اسموگ اینڈ آل دس پولوشن, ایک تو اس طرح سے سن کا ایکسپوئر اچھا نہیں رہتا. پھر ہمارا لائف سٹائل اتنا خراب ہو گیا اب کہ ہم اربنائزیشن کی وجہ سے اب اس طرح سے سولر ایکسپوئر رہا نہیں ہے. خاص طور پہ اب آنے والی جنریشن کو اگر آپ دیکھیں تو ان کو, یہ ہمارے جو بچے ہیں لائک دے آر مور ٹورڈز آئی ٹی اینڈ موبائلز اینڈ آل دیٹ, اب یہ تو باہر نکلنا ان کا بہت ہی کم اور لاسٹ 2 ایئرس ڈیو ٹو کووڈ تو سر نکلے بھی نہیں, کووڈ اینڈ ناؤ ڈینگی ایز ویل. سو اب ان کی وجہ سے ویسے ہی سن ایکسپوئر بہت کم ہو گیا. سو دیٹ از دا ریزن کہ اب ہمارے ہاں کچھ وائٹامنس بالخصوص وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے. اور وائٹامن ڈی جہاں ہڈیوں کے لیے, مسلس کے لیے, کیلشیم کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, تو وہاں اس کے اوپر بہت ریسرچ ہے جو شو کرتی ہے کہ یہ ہمارا امیون سسٹم بھی بہت اچھا کرتا ہے, یہ بہت سی کینسرز اور میلیگننسیز پہ بچانے میں بھی ہیلپ کرتا ہے. اس کے علاوہ مائنڈ ڈپریشن میں بہت اچھے اس کے رول ہیں. ملٹیپل اسکلیروسس ایک ڈیزیز ہے, اس کے اوپر کافی اس کی ریسرچ ہو رہی ہے. ایون ویٹ لاس میں آج کل اس کو کافی اسٹڈی کیا جا رہا ہے. سو دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہم ایک تو اچھا سن ایکسپوئر شامل کریں, لیکن ڈیفینیٹلی ان سارے حالات, اب ڈینگی آ گیا, اب یہ ہو گیا, پھر ہمارا کچھ جو ہے نارمز ایسے ہیں کہ ہم اس طرح ایکسپوز ہو بھی نہیں سکتے. سو ہمیں پھر یہ سپلیمنٹ میں ضرور ایٹ لیسٹ لینا چاہیے. ادروائز ہم اکثر پیشنٹس کو دیکھتے ہیں وہ فیٹیگ کے ساتھ اور ویکنیس کے ساتھ, ٹائرڈنس کے ساتھ آتے ہیں, اینڈ وین یو اسٹارٹ ریپلیسنگ دیئر وائٹامن ڈی تو ان کے بہت سے سمٹمس بہتر ہو جاتے ہیں, ان کا امیون سسٹم بھی اچھا رہتا ہے, اینڈ دے آر ایبل ٹو فائٹ ویل ود دیز انفیکشنز لائک فلو اینڈ آل دیٹ. So that's why I think so this is one aspect جن کو ہمیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے. اچھا, خواتین کے حوالے سے 2 ٹریگر فیکٹر, ایک تو یہ کہ جب وائٹامن ڈی کو ہم سن ایکسپوجر کے ساتھ لیتے تو اسکن برن کے, سن ٹین کے بہت زیادہ ایشوز آتے ہیں, اس لیے خواتین تھوڑا سا اس کو اوائڈ کر رہی ہوتی ہیں. اس پر بھی ذرا مجھے بتائیے گا کہ مطلب کتنا ضروری ہو جاتا ہے کہ تھوڑی بہت آپ اپنے ذرا جسم کو وہ گرمائش, وہ وارمتھ دے دیں یا پھر سپلیمنٹس لے لیں. دوسرا یہاں پر ہے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وائٹامن ڈی اگر آپ کی باڈی میں کم ہے تو وہ آپ کی ویٹ گین کو بھی ٹریگر کر سکتا ہے, آپ ویٹ گین کر سکتے ہیں اس کی وجہ سے. Is that true? Yes, this is what I'm saying کہ اس کے اوپر اب we don't have enough data, لیکن ریسرچ کے اندر بہت سے اچھے آرٹیکلس ہمارے پاس آ رہے ہیں جو یہ شو کرتے ہیں کہ وائٹامن ڈی جن کا کم ہے ان میں ویٹ گین زیادہ ہونے کے ایسوسیشن ہے. سو اس کے اوپر اب کافی کام ہو رہا ہے اور لوگ اس کو ویٹ ریڈکشن میں چیک کر رہے ہیں. تو دس از ون پوائنٹ. دوسرا جو آپ نے پوائنٹ ہائی لائٹ کیا, دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ایکسٹرا سن ایکسپوئر ڈیفینیٹلی اس کے اپنے نقصانات ہیں. یوزلی جو ریکمنڈیشن ہے جو آپ کا ڈیلی الاؤنس پورا کر لیتی ہے, دیٹ ویریز فرام اباؤٹ 5 minutes to 30 minutes. So that's a sun exposure which is required. جس میں فیس, آرمز اینڈ لیگس کین بی ایکسپوزڈ. لیکن اس میں جو چیز سمجھنے کی ہے کہ یہ ڈائریکٹ ایکسپوئر چاہیے ہوتا ہے. وہ سن لائٹ جو لائک کھڑکی میں سے آ رہی ہو, that is actually not good to provide vitamin D. Okay. کیونکہ ہمیں جو ویو لینتھ چاہیے ہوتی ہے that is ultra violet type B rays, جو کہ تقریباً 290 to 320 نینومیٹرز والی ویو لینتھس ہوتی ہیں, تو وہ ایکچولی فلٹر ہو جاتی ہیں جب وہ جو شیشے میں سے پاس کرتی ہیں. ایگزیکٹلی. سو دیٹس دا ریزن کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید اگر ہم گھر میں جو روشنی پڑ رہی ہوگی اس میں بیٹھ جائیں گے تو پورا, تو اس کا مطلب ضروری ہے کہ آپ بیلکنی میں نکلیے, باہر نکلیے, پارک میں جائیے, چھت پر جائیے, اور جب آپ پارک میں جائیں گے خود واک کرنا شروع کرنے کے واک کریں گے تو آپ کا ویٹ کم اور آپ ویسے بھی ہیلدی فیل کریں گے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, ساتھ موجود تھے آپ اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے. اسکاٹمن فارما کے تعاون سے سیگمنٹ پیش کیا گیا. ایک بریک لیں گے, واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. Stay tuned to Pakistan. جی ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں اینڈ تھینک یو فار سو مچ فار دوست جنہوں نے ہمارے لیے ویٹ کیا اور بیٹھے رہے, انتظار کرتے رہے کہ ایک بار پھر سے اب جو نیکسٹ اسٹار ہے صبح پاکستان کا وہ اسٹارٹ ہو جائے گا. کیونکہ ڈیفینیٹلی جب ہم لوگ اپنے لاؤنج میں موجود ہوتے ہیں تو ہمارے ساتھ ہماری مہمان شخصیات آنا شروع ہو جاتی ہیں اور ہمارا جو لاسٹ سیگمنٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سیلیبریٹی گیسٹ کے حوالے سے. تو آج بھی کچھ ایک اچھی اور انٹرسٹنگ شخصیت ہمارے ساتھ ہوں گی. لیکن اس سے پہلے کہ اگلے سیگمنٹس کی طرف جائیں, اس گھنٹے میں آپ نے خوش آمدید کیا ذریعہ, تو کیوں نہ بات
بات ہم یہ کریں کہ ایک ایسی سٹوری جس پر کہا تو یہ گیا کئی گھنٹوں کی محنت ہے لیکن چند منٹوں نے اس سارے گھنٹے کی محنت پر پانی پھیر دیا. چونکہ ایک سٹوری ایسی چھاپی گئی جس میں کہا گیا کہ ایک آڈیو آئی ہے, تہلکہ مچا دے گی آڈیو. اس آڈیو کی بنا پر جو سٹوری چھاپی گئی, کہا یہ گیا اس کو ویٹیج دینے کے لیے کہ گیرٹ ڈسکوری یعنی یو ایس کی کمپنی ہے, ملٹی میڈیا فورنزکس کے حوالے سے جانی جاتے, کہا گیا کہ انہوں نے بھی کہا ہے, سرٹیفائی کیا اس آڈیو کو. سوچا تو یہی جا رہا تھا شاید یہ آڈیو تہلکہ مچائے گی, لیکن اس پر جب انویسٹیگیشن ہوئی اور پاکستان کے صحافی نے جب اس پر کام کیا تو معلوم یہ ہوا کہ کہیں کی آڈیو تھی, کہیں اور جوڑ بیٹھے. میں بات کروں سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کی مبینہ آڈیو سے متعلق, جس پر بہت زیادہ شادیانے پی ایم ایل این کی طرف سے بجائے جا رہے تھے, سرخرو ہوتے ہوتے میاں صاحب پھر رہ گئے. کیونکہ ہوا یہ کہ آڈیو کہاں سے نکالی گئی, وہ صحافی سامنے معاملہ لے آیا کہ کس جگہ کی وہ آڈیو تھی, کہاں پر خطاب کر رہے تھے ثاقب نثار صاحب, اور اس آڈیو کس طرح سے مینیپولیٹ کیا گیا اپنی بات کو وزن دینے کے لیے. دیکھیے سارا معاملہ. Let me be little blunt about it. بالکل جائز ہے. میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ جی اس پہ کچھ کیا جائے. میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ جی اس پہ کچھ کیا جائے. اس سے اتفاق لے گیا اور میرے دوستوں نے اس سے اتفاق کیا. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری بھی نہیں رہے گی. تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری بھی نہیں رہے گی. Let me be little blunt about it. Let me be little blunt about it. بالکل جائز ہے. بالکل جائز ہے. میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ جی اس پہ کچھ کیا جائے. میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ جی اس پہ کچھ کیا جائے. اس سے اتفاق لے گیا اور میرے دوستوں نے اس سے اتفاق کیا. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری بھی نہیں رہے گی. تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری بھی نہیں رہے گی. جی تو یہ وہ ویڈیو ہے جس سے کلب کیا گیا اپنے اندازے کے مطابق اور اپنے پلان کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے. لیکن جیسے کہ شعیب نے پہلے کہا کہ سوچا تو بہت کچھ جا رہا تھا کہ اس سے بہت ہنگامہ برپا ہوگا, ایک تہس نہس ہو جائے گا نظام اور کچھ بھی ہو سکتا ہے, بساط لپیٹی جا سکتی ہے موجودہ گورنمنٹ کی, لیکن ایسا کچھ نہیں ہو رہا. جتنا اس کو کلب کرنے والے شاطر تھے اس سے کئی زیادہ شاطر وہ لوگ نکلے جنہوں نے دیکھا کہ اس کو باریک بینی سے یہ معاملہ آخر ہے کیا. لیکن جیسے کہ گزشتہ روز بھی گورنمنٹ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو ایک مہم چلائی جا رہی ہے ججز کو بدنام کرنے کے حوالے سے, فوری طور پر عدالت کو اس پر نوٹس لینا ہوگا کہ آخر ایسے کیا معاملات ہیں کہ جو عدالت ہے اس کا جو تقدس ہے وہ پامال کیا جا رہا ہے. اچھا ویسے ذریعہ جس وقت کی آڈیو آئی, جب ہم آڈیو سن رہے تھے تو اس وقت ہم بھی ڈسکشن کرتے کہ لگ یہ رہا تھا کہ شاید خطاب کرنے والا انداز ہے, کیونکہ کسی سے فون پہ بندہ اس طرح بات کرتا نہیں ہے یا آڈیو اس طرح ہوتا نہیں. میں تو بالکل بھی نہیں بات کر رہا ہوتا. تو بالکل وہ معاملہ ڈیفرنٹ ہے. لیکن اس میں فائدہ کیا ہوتا ہے, جس وقت ایک ایسا صحافی اس معاملے کو دیکھتا ہے نا جس نے واقعی فیلڈ میں کام کیا ہوتا ہے, جس نے کئی ایونٹس اٹینڈ کیے ہوتے ہیں, وہ سمجھ جاتا ہے کہ اچھا نہیں یہ معاملہ تو کچھ خراب ہے. پھر محنت کی سہیل رشید نے اور انہوں نے پھر یہ سارا معاملہ جو سامنے رکھا کہ کیسے اس آڈیو کو مینیپولیٹ کیا گیا. ابھی یہ صحافت زندہ ہے کہ کچھ ایسے صحافی بھی موجود ہیں جو دیکھتے ہیں کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. زبردست. چلیں جی بڑھتے ہیں جناب آگے اپنے اگلے موضوع, اگلے مہمان کی جانب. اور اب ذرا ہم پاکستان کے قبائلی علاقوں کی بات کریں گے کہ وہاں پر ترقیاتی کام کیسے ہو رہے ہیں, وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کس طرح سے کام کر رہی ہے. آج ہمیں جوائن کیا پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی سیکرٹری عبدالواسع مسعود صاحب نے. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. سر کس جگہ سے آپ کا تعلق ہے؟ ساؤتھ وزیرستان. ساؤتھ وزیرستان. ساؤتھ وزیرستان 5 سال پہلے ظاہر ہے ہم نے دیکھا کہ حالات بڑے مختلف تھے, اب تو کافی چیزیں بہتر ہوئی ہیں. تھوڑا سا آپ ناظرین کو بتائیں کہ آج کا ساؤتھ وزیرستان کیسا ہے؟ الحمدللہ, کیونکہ 10 سال 5 سال 20 سال پہلے جو وزیرستان تھا اب وہ وزیرستان نہیں ہے, کیونکہ ابھی کافی وہاں پہ امن و امان کے حالات بھی کچھ نہ کچھ اچھا راستے کی طرف جا رہے. اور دوسری بات یہ کہ علاقے میں علاقہ کافی ڈیولپ ہو گیا ہے, کیونکہ پہلے وہاں پہ سڑکیں نہیں تھی, کیونکہ کچے سڑکیں تھی. اور دوسری بات یہ کہ پانی کی سہولیات بھی نہیں تھے, لوگوں کے پینے کے پانی کی سہولیات بھی نہیں تھے. تو الحمدللہ ابھی پی ٹی آئی گورنمنٹ نے اتنا کچھ کام کیا ہے کہ کمیونیکیشن بھی وہاں پہ سارا سسٹم صحیح ہو گیا ہے, اور لوگوں کے پینے کے پانی کے مسائل تھے وہ بھی صحیح ہو گئے. اگر میں آپ کو بات بتاؤں, وزیرستان افغانستان کے ساتھ ٹچ ہے, کیونکہ ہمارے 2 بارڈر وہاں پہ لگ رہے افغانستان کے ساتھ. تو الحمدللہ پی ٹی آئی گورنمنٹ نے ایک جو مین شہرہ ہے افغانستان بارڈر تک اس کی بھی منظوری دی, اور ساتھ میں ایک یعنی کہ وزیرستان میں 2 قوم رہتے ہیں, 2 ٹرائبل رہتے ہیں, ایک وزیر اور ایک محسود. جی. تو محسود کے لیے ایک الگ ٹریڈ زون
यानी कि एक रोड की मंजूरी दे दी ताकि मैसूद अफगानिस्तान के साथ अपने तिजारती मरकज़ कायम रखे और यानी वहाँ पे क्रॉसिंग पॉइंट बना दिया गया है? जी, बाकायदा उनके लिए रोड, बाकायदा एक ट्रेड जोन की मंजूरी दे दी। अच्छा, मंजूरी दी है और वजीरिस्तान के जो लोग हैं वो मतलब ये नहीं कि अब ट्रेड कर सकते हैं और आ जा सकते हैं। अभी मंजूरी दी है? नहीं, एक तो भी है, एक है। अच्छा, एक तो वाना साइड पे एक है, तो यानी कि उस पे बिजनेस भी स्टार्ट है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। तो एक शवाल के सेट पे मसूद एरिया में एक दूसरा ट्रेड जोन भी केपी गवर्नमेंट ने बाकायदा उसकी मंजूरी दे दी ताकि दूसरी साइड से भी ट्रेड जोन भी। तो वो कब स्टार्ट होगा ये? उसकी अप्रूवल अभी हो गई। अभी उस रोड के ऊपर अभी काम स्टार्ट होगा। तो यानी बाकायदा वहाँ पर एक कहना चाहिए कि ट्रेडिंग पॉइंट बनेगा आमदोरफ्त के लिए? जी, आमदोरफ्त के लिए और बिजनेस के लिए, बिजनेस लिहाज से। अच्छा, और जो पहले से ट्रेडिंग पॉइंट वहाँ पर मौजूद है जो कि वाना की है, उसकी उससे वजीरिस्तान के लोग किस हद तक मुस्तफीद हो रहे हैं और अफगानिस्तान के लोग? क्योंकि अभी भी कल ये खबर आई कि वज़ीर-ए-आज़म ने 5 अरब की मंजूरी दी है अफगानिस्तान के लोगों को अकोमोडेट करने के लिए सेल्स टैक्स के हवाले से। तो यहाँ पर अफगानिस्तान और वजीरिस्तान के लोग आपस में एक दूसरे को कैसे अकोमोडेट कर रहे हैं? तो ट्रेड जोन जो अंगूरा डाना है उसका यहाँ पे अकोमोडेट कर रहे हैं, क्योंकि अगर ड्राई फ्रूट की अगर आप बात कर ले, चलगोज़े की आप बात कर रहे हैं, बाकी के तो वो अफगानिस्तान से पाकिस्तान और वाना में उसके लिए एक वहाँ पे चलगोज़े सस्ते मिलते हैं? जी जी। कितने चलगोज़े किस तरह किलो मिलते हैं वहाँ पर? वहाँ पे तो 2200 यानी कि इस हिसाब से वहाँ पे मिलते हैं। अच्छा, तो वाना में उनके लिए एक रिपार्क वहाँ पे उनके लिए अपनी वो रिफाइनरी बनी हुई है, क्योंकि वहाँ पे ले आते। अच्छा, वहाँ पे उनकी सफाई होती, फिर वहाँ से लाहौर, अच्छा, चाइना भी? जी, चाइना मतलब वो पेशावर, तो मुख्तलिफ इलाकों के वहाँ पे से सप्लाई होती है। सही। तो साथ में जो बाकी खुश्क में हुआ है और जो फ्रेश में हुआ है तो अफगानिस्तान से पाकिस्तान आते हैं, मतलब अंगूर हो गया, सेब हो गए। तो यानी कि इस वक्त भी ये फ्रूट्स वहाँ से आ रहे हैं? जी जी आ रहे हैं। अच्छा, तो अगर वहाँ से ये फ्रूट्स आ रहे हैं, ड्राई फ्रूट्स आ रहे हैं, पाकिस्तान से क्या जा रहा है वहाँ पर? तो कुछ इस तरह कुछ ऐसे फ्रूट होते हैं जो पाकिस्तान से वहाँ पे जाते हैं और कुछ ऐसे सामान होते हैं जो पाकिस्तान से वहाँ पे जाते हैं, मतलब या गंदम हो गया या कोई और जो पाकिस्तान से अफगानिस्तान जाते हैं और कुछ अफगानिस्तान से पाकिस्तान आते हैं। तो इससे ये कि वहाँ पे इलाका जो है वो इससे डेवलप होगा और लोगों के लिए कारोबार के मौके भी ज़्यादा मिलेंगे वहाँ पे। लेकिन एक ट्रेड तो भी जो उस पर काम शुरू है, यानी कि वहाँ पे बिजनेस स्टार्ट है उस पर। दूसरा भी एक केपी गवर्नमेंट ने हमारे इलाके के लोगों ने डिमांड किया है कि हमें एक और ट्रेड जोन भी दिया जाए। अच्छा, ताकि एक और रूट भी हमें मिल जाए, ताकि दो तरफा जो से महसूद वाला आप बता रहे हैं। जी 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 जी, ठीक। ताकि दो तरफा से दो रूट्स मौजूद हों, ज्यादा आमदोरफ्त हो, ज्यादा ट्रेड हो। ज्यादा ट्रेड से हटकर वज़ीरिस्तान में क्या पोटेंशियल है? आई हैव हर्ड कि वहाँ तो टूरिज्म का पोटेंशियल भी है। विंटर्स आर वेरी ब्यूटीफुल, कि वहाँ पर जिस वक्त स्नो कैप माउंटेन्स होते हैं तो बड़ा खूबसूरत सा वज़ीरिस्तान का माहौल होता है। तो टूरिज्म का पोटेंशियल भी है? टूरिज्म पे भी हमारी गवर्नमेंट, केपी गवर्नमेंट ने काफ़ी काम शुरू किया हुआ है। अच्छा, जो हमारे चीफ मिनिस्टर है केपी महमूद खान साहब ने उस पर काफ़ी काम शुरू किया हुआ है, क्योंकि वहाँ पे टूरिज्म स्पॉट्स, रेस्ट हाउसेज और साथ में जो पार्क है, यानी कि काफ़ी कुछ काम तो स्टार्ट है और कुछ अभी जो नेक्स्ट फंड है एडीपी में उस पर भी काफ़ी टूरिज्म के लिए काफ़ी फंड हमारे केपी गवर्नमेंट रखा हुआ है। तो यानी कि साल 2 साल में तो बंदा ये नहीं कह सकता कि साल में बंदा सारे इलाकों को क्लियर करे, आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि पहले प्रीवियस गवर्नमेंट में यह काम नहीं हुआ है। फंड आते रहते, नहीं थे कि फंड आते रहते, लेकिन फंड आते थे उस पर कोई काम नहीं होता माजी में नहीं हुआ, अब हो रहा है सर। लेकिन मुझे थोड़ा सा समझाएं कि इस वक्त हमें सुनने वाले अगर किसी का दिल चाह रहा हो कि लाहौर से, इस्लामाबाद से, कराची से वो बस अपनी फैमिली के साथ वज़ीरिस्तान टूर के लिए जाए तो क्या वो जा सकता है? जी बिल्कुल जा सकता है। यानी रास्ता बिल्कुल मौजूद है, रोड्स हैं, नेटवर्क है, वहाँ रहने के लिए मामलात हैं, सब कुछ स्मूथ? बिल्कुल, क्योंकि जो मेन शारा है जितने बड़े बड़े रोड्स हैं, अभी ये महीना पहले जितने मेन रोड्स है, वाना रोड, जहाँ डोला रोड, मकीन रोड और रजमक रोड, ये जितने मेन रोड है इसकी भी यानी कि रिहेबिलिटेशन की और इसकी इम्प्रूवमेंट की अप्रूवल अभी गवर्नमेंट ने दी है, केपी गवर्नमेंट ने। सही। तो उसके ऊपर भी काम स्टार्ट है। तो अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट ने, क्योंकि ये 30-40 साल का पुराना, वो अगर मैं आपको कहूँ कि पुराना गंद पड़ा हुआ है, बिल्कुल ज़रा माजी में नहीं हुआ, अब हो रहा है। हाँ, प्रीवियस गवर्नमेंट का वो पड़ा हुआ है, कचरा पड़ा हुआ, तो इनको साफ करने में
थोड़ा टाइम اور लगेगा. بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے کے پی گورنمنٹ نے وہاں پر کیا کردار ادا کیا ہے، اسپیشلی اگر ہم یہ بات کریں کہ انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے حوالے سے، تو اسٹوڈنٹس فیڈریشن جو ہے وہ اپنا کردار کس طرح سے ادا کر رہی ہے لاسٹلی؟ اسٹوڈنٹ فیڈریشن تو وہاں پہ ایک کردار ادا کر رہے کہ ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں، ہیلتھ سیکٹر پہ بھی وہ کام کر رہے ہیں. تو الحمدللہ گورنمنٹ نے بھی یہ کیا کہ ایجوکیشن ہیلتھ پہ فاٹا میں بہت کام کیا ہے. جی سب سے پہلے تو یہ تھا کہ جو یعنی کہ پچھلے دور میں جتنے بی ایچ یوز یا ہاسپٹل وغیرہ بنے ہوئے تھے یا سٹیز بنے ہوئے تھے وہ غیر فعال تھے. فعال کر دیے، فعال کر دیے، اب فعال کر دی، ٹھیک ہے. اور اور کچھ تعلیمی اداروں میں کتنی ایڈیشن ہوئی؟ یعنی کہ کچھ اس طرح تھے جو کچھ بالکل کام کے نہیں تھے، تو ان کا کوئی فائدہ نہیں تھا، تو ان کو ختم کر کے ان کا جو سٹاف تھا ان کو باقی اسپتالوں میں ایڈجسٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. اور اکثر جو ہمارے علاقے میں 2-3 مین ہاسپٹل ہے ان کو پرائیویٹ کر دیا ہے. صحیح. کیونکہ پرائیویٹ اس لیے کیا کہ پرائیویٹ وہاں پہ بھی ڈیوٹی فرسٹ ٹائم سیکنڈ ٹائم وہ 24 گھنٹے ڈیوٹی یعنی سرکاری اسپتالوں کو پرائیویٹ کر دیا ہے، کو جی اوز کو دے دیے ہے، این جی اوز کو دے دیا، ٹھیک ہے، تاکہ بہتری آئے. ٹھیک ہے. تاکہ بس لاسٹلی سر کتنے نئے تعلیمی ادارے بنے ہیں آپ ہی گورنمنٹ میں؟ ہمارا گورنمنٹ ایک تو ایجوکیشن سٹی ساؤتھ وزیرستان میں ایجوکیشن سٹی یعنی کہ جہاں کیڈٹ کالج بھی ہے، کیڈٹ کالج 2 کیڈٹ کالج جی ہے 2 کیڈٹ کالج ہیں، اور ایک ایجوکیشن سٹی ہے اس کو یعنی کہ ہمارے علاقے کے جو وزیرستان کے محسود آفیسر فورم جو ہے جتنے ہمارے آفیسرز ہیں انہوں نے ایک سٹرکچر بنایا کہ ہم علاقے میں ایک ایجوکیشن سٹی بنانا چاہتے ہیں. اوکے. تو انہوں نے یہ سٹرگل شروع کی تو ہمارے کے پی گورنمنٹ نے اور سی ایم صاحب نے ان کے ساتھ ایک شیگڑا کیا. خود کا جتنا جو ایکسپینڈیچر تھا وہ سی ایم صاحب نے ڈی پی میں ڈلوا کے ان کے اس کے اپروول دے دی. زبردست. اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیزیں ایجوکیشن بہت سٹی بہتری سے کی پورے طرف جا رہی علاقہ ہیں. میں ظاہر اس سے تعلیم کا نظام بہت بہتر ہے. تو ہم چاہیں گے سر انشاءاللہ کس دن وزیرستان پہ ہم سیگمنٹ جا کر کریں، جا کر وہاں دیکھیں کہ تعلیم کے نظام میں، صحت کے نظام میں کتنی بہتری ہے. تھینک یو ویری مچ سر، ساتھ موجود تھے آپ اور اس سے متعلق ہم سے چیزیں شیئر کر رہے تھے. اب تو انٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا ہے کہ جا کر دیکھیں گے وہاں پر کہ وزیرستان میں کتنی تبدیلی ہے. ایک بریک لیں گے، واپس آئیں گے، ساتھ رہیے. The Prophet lives in our hearts. When he's ridiculed, when he's insulted, it hurts. As we human know, the pain of the heart is far, far, far more hurtful than physical pain. جب تک مسلمان دنیا مل کے اس کا پریشر نہیں ڈالے گی مغرب ممالک کے اوپر، یہ مشکل رہے گا ہمارے لیے کہ وہ اس کے پیچھے چھپ جاتے ہیں کہ جی آزادی رائے ہے. It is a failure of the OIC that we have not been able to explain to the Western countries that the love and affection that we feel for our Holy Prophet. مجھے فخر ہے اس کا کہ پاکستان سب سے زیادہ اس نے اس چیز کو اٹھایا ہے. I call on the Secretary General to convene a global dialogue on countering the rise of Islamophobia. کہ میرا جو نوجوان ہے پاکستان کا، میں صرف یہ چاہتا ہوں ان کا نمبر 1 رول ماڈل میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بن جائے. KASP K ٹریڈ لایا انویسٹمنٹ کی سہولت تمام پاکستانیوں کے لیے. اب پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آپ پاکستان کی ٹاپ کمپنیز کے حصے دار بن سکتے ہیں، وہ بھی نہایت ہی آسان طریقے سے. بس کے ٹریڈ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پائیں ریسرچ پورٹل تک رسائی، سب سے کم چارجز اور گھر بیٹھے پائیں بہترین سرمایہ کاری کا موقع، کہیں بھی کبھی بھی. KASP کے ٹریڈ، اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی.
जी तो वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हम लोग एक बार फिर से हाजिर हैं और इस बार बड़ी अच्छी खबर है उन तमाम खवातीन के लिए जो देख रही हैं सुबह पाकिस्तान, क्योंकि आप लोग हो जाइए तैयार, स्पेशली वो जिनका ताल्लुक है इस्लामाबाद से। 28 नवंबर को वी फेस्टिवल का इनेकाद होने जा रहा है और ये एक रोजा फेस्टिवल है। F9 पार्क में आप इस फेस्टिवल को एंजॉय कर सकेंगे। अब इस फेस्टिवल की फेस्टिविटी क्या होगी जी जनाब? होगा ये कि यहाँ पर स्टॉल्स लगाए जा रहे हैं। खवातीन को जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उन्हें मौका दिया जा रहा है एक ग्राउंड में इकट्ठे होने का, एक छत के नीचे इकट्ठे होने का, कि आएं और बताएं कि आपके पास कौन कौन सी सलाहियतें मौजूद हैं। आप वहां पर आके अपने स्टॉल्स लगा सकती हैं और अपने कारोबार की ब्रांडिंग कर सकती हैं बड़े बेहतरीन अंदाज में। तो ये सब कुछ कब और किस तरह से होने जा रहा है, इसी पर बात करने के लिए आज हमने इस इवेंट के ऑर्गेनाइजर को मदऊ किया है। डॉक्टर नवीद इफ्तिखार साहब आज सुबह पाकिस्तान में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर एंड वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? फॉर इनवाइटिंग जी, आई एम गुड। ग्रेट बिल्कुल चले। नहीं खवातीन का इवेंट तो है, एक्साइटमेंट भी फिर वैसी ही होती मेरा है। ख्याल आप प्लीज पहले पूछिए। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि नवंबर का इख्तिताम बहुत सारे इवेंट्स हो रहे हैं वैसे तो इस्लामाबाद में। इस इवेंट की फेस्टिविटी और इसकी हाइप, अब तक आपको लोगों के जो एप्लीकेशंस मौसूल हैं स्पेशली खवातीन की, किस किस तरह के कारोबार को प्रमोट करने के हवाले से एप्लीकेशंस आपको मौसूल हुई? जी तो इसमें जो फेस्टिविटी है बहुत सारे आप देखती होंगी इस्लामाबाद में शॉपिंग फेस्टिवल्स होते रहते हैं और फूड फेस्टिवल्स होते रहते हैं, लेकिन इसकी खास बात ये है कि हमने ये उन खवातीन के लिए उनको मौका दिया है जो घर बैठ के बिज़नेस कर रही हैं। और ये बड़े अरसे से ये मैं सोचता रहा और मेरी टीम भी हम सोचते रहे कि ये अभी एक टेक्नोलॉजी ने ये मौका दिया है खवातीन, जो बहुत सारी खवातीन, पढ़ी लिखी खवातीन जो किसी न किसी वजह से जॉब नहीं कर पा रही थी, बिज़नेस नहीं कर पा रही थी, तो उनको एक मौका मिला है कि वो घर बैठ के अपना बिज़नेस कर सकती हैं। तो हमने उन सारी खवातीन को सिर्फ मौका दिया है, तो इनको हम कह रहे हैं होम बेस्ड विमेन एंटरप्रेन्योर्स। तो ऑल दे डू एक्चुअली कि वो फूड का काम कर रही हैं, कोई आर्ट का काम कर रही है, कोई क्लॉथिंग का काम कर रही है, कोई डिज़ाइनर है। सो वो अपना एक पेज बनाती हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, और उसमें अपनी चीज़ें अपलोड कर देती हैं और वहाँ से उन्हें ऑर्डर आना रिसीव हो जाते हैं। सो हो क्या रहा था, ये खवातीन किसी ना किसी तरह बड़े अरसे से कुछ काम कर रही हैं। सो जो तो बहुत पढ़ी लिखी हैं, जिनको अच्छी एक्सेस थी, उन्होंने बहुत एक्सेल भी कर लिया है, लेकिन बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जिन्होंने अभी थोड़ा अरसा पहले स्टार्ट किया है, उनको नॉलेज चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए, बूस्ट चाहिए उनको। तो हमारा इरादा था कि एक जगह पे उनको इकट्ठा करें, उनके स्टॉल्स लगाएं इस्लामाबाद में, वहाँ पर लोग आएँ, उनकी प्रोडक्ट्स को देखें, उनकी प्रोडक्ट्स को टेस्ट करें जो फूड की हैं, बाय करें, और उससे जो है वो उनकी जो है वो प्रमोशन भी हो। तो इसमें ख़ास बात जो है ये उन खवातीन को बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं, मैं बताता चलूँ कि 100 खवातीन के स्टॉल्स लग रहे हैं। उसमें ज्वेलरी भी है, उसमें क्लॉथिंग भी है, उसमें फूड भी है। हमने इससे आगे बढ़ के हमने ये भी किया कि हमने वहाँ पे बच्चों के लिए प्ले एरिया भी बनाया है। हमने जो है वो बच्चों के लिए आर्ट ट्रेनिंग भी रखी है, मैजिक शो रखा है, ताकि जब फैमिलीज़ के साथ आएँ तो बच्चे जो हैं उनको खाने से गर्ज होगी और खेलने से होगी, जो है वो एंजॉयमेंट करेंगे, और खवातीन जो हैं वो शॉपिंग कर सकेंगे। फैमिलीज ओनली? नहीं जी, कोई भी आ सकता है हमारे साथ जो है वो इसमें पार्टनर्स हैं। इसमें वी आर थैंकफुल टू इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद जो है देव पार्टनर्ड विद अस। इस्लामाबाद पुलिस हमारे साथ पार्टनर है और आईजी इस्लामाबाद ने स्पेसिफिकली जो है वो उसकी सिक्योरिटी और ये सारे अरेंजमेंट जो हैं उन्होंने हमसे कमिट किए हैं। सो वी आर कंफर्टेबल इनफ, और हम इस इवेंट में ये चाह रहे हैं कि हम खवातीन को मौका दें, जो भी आ सकता है वो आए, उन खवातीन की प्रोडक्ट्स जो हैं उनको बाय करें, उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स देखें और उनको प्रमोट करें, और कोई जो ट्रेनिंग करवा सकता है उनको। बहुत सारे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हमें मिल रही हैं या इन्वेस्टर्स मिल रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम ऐसी खवातीन को सपोर्ट करना चाहते हैं। अच्छा, इन्वेस्टर्स भी आएंगे? इन्वेस्टर्स भी आएंगे जो लोग उसमें आके चाह रहे हैं। इसके अलावा जो ऐसे लोग हैं जो चाह रहे हैं कि भाई हम उनको कोई ट्रेनिंग दे सकते हैं, हम ऐसी खवातीन के सोशल मीडिया बूस्ट कर सकते हैं, तो हमने उन लोगों को भी बुलाया है जो आके इंटरेक्ट करेंगे। सो आइडिया ये है कि ये होम बेस्ड विमेन एंटरप्रेन्योर जो हैं, और अच्छी बात इसमें यह है कि हमारे साथ जो है इसमें स्पॉन्सर्ड में पंजाब बैंक भी शामिल है और नेशनल स्किल यूनिवर्सिटी भी शामिल है। सो पंजाब बैंक जो है वो भी प्रमोट कर रहे हैं कि खवातीन को हमने एंटरप्रेन्योरशिप में प्रमोट करना है। सो उनके जो हैं वो प्रेसिडेंट। तो सर मैं यहीं पे एक छोटी सी आपसे इन्फॉर्मेशन भी लेना चाहूंगी। आपने कहा ना कि इन्वेस्टर्स भी आ रहे हैं, क्या उन्हीं इन्वेस्टर्स में से एक
बैंक ऑफ पंजाब भी हो सकता है कि वो एंटरप्रेन्योर्स जो कि इसमें अच्छी प्रोडक्टिविटी, अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर पाते हैं उस एक रोज के अंदर, तो क्या कुछ आगे चल के कोई ऐसा इकदाम किया जा सकता है? सो बैंक ऑफ पंजाब ने अभी कमिट किया हुआ है कि वो आएंगे, वो अपना स्टॉल्स भी लगाएंगे, अपनी जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी ऐसी खवातीन के लिए वो भी शेयर करेंगे। लेकिन जो है वो हम अभी मजीद इस पे जो है वो उनके साथ ऑर्गेनाइज कर रहे हैं इस प्रोग्राम के बाद। आई हैव अ कॉल विद देम। सो आपका ये आइडिया जो है ये मैं उन्हें सजेशन दूंगा कि आपने कहा है कि आज जो खवातीन की सबसे अच्छी सेल हो उनके लिए पंजाब बैंक शुड डू समथिंग। क्या बात है। और मजीद इन्वेस्टर्स के लिए भी कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी कि वो जाकर देख सकते हैं किस बिजनेस में पोटेंशियल कितना ज़्यादा है और वहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे तो ज़ाहिर है दोनों को ही फ़ायदा होगा, उस खातून को भी जो काम करे और उस कंपनी को या उस बंदे को जो कि इन्वेस्ट करेगा। सर आपने कहा ज्वेलरी के स्टॉल्स होंगे, क्लोथिंग के होंगे, फूड के होंगे, 100 स्टॉल्स होंगे, एप्लीकेंट्स कितने थे, एप्लीकेशंस कितनी थी और क्या सिर्फ इस्लामाबाद की खवातीन की ही थी और वही हैं सिर्फ? ये बड़ी अच्छी आपने बात की है। इसमें हमारे पास कोई 250 एप्लीकेशंस अभी तक आ चुकी हैं। तो हमने जो है वो एटम कैंप की टीम ने सारी खवातीन के जो है वो पेजेस देखे। हम ये इंश्योर करना चाह रहे थे कि ये कोई ऐसी कॉर्पोरेट बिजनेसेस नहीं इसमें आ रहे। सो वी इंश्योर्ड, हमारी एटम कैंप की टीम ने इस पे इंश्योर किया कि ये सारी होम बेस्ड विमेन एंटरप्रेन्योर्स घर से काम कर, तो घर से काम, एक जिसको मौका नहीं मिला उसको मौका दिया हमने और फ्री स्टॉल दिए हमने। सो थैंक्स टू हमारे कुछ स्पॉन्सर्स ने, उसमें पंजाब बैंक है, घराना है, इन्होंने हमें कुछ उसमें स्पॉन्सर किया और हमने फीस नहीं चार्ज की उनसे। अच्छा, इससे आगे बियॉन्ड बढ़ते हुए आपने जो बात की तो हमने जीबी से खवातीन आ रही हैं, अच्छा, चित्राल से आ रही हैं और थैंक्स टू एक हमारे केपी गवर्नमेंट का एक प्रोजेक्ट है जिसमें सीड के नाम से जो है वो FCDO का प्रोजेक्ट है। उन्होंने हमें कहा कि हम जो है वो केपी से खवातीन को ट्रैवल ग्रांट्स भी देंगे। सो वी अरेंज्ड 20 women फ्रॉम केपी। वो फाटा से अभी आप बात कर रहे थे, फाटा से भी खवातीन आ रही हैं, चित्राल से आ रही हैं, पिशावर से, मर्दान से, फिर तो सदा से बहुत कम है। नहीं, अच्छा मैं इसमें ये भी जानना चाहूंगी कि एक तो आप इतना मतलब इनके फैसिलिटेट करें, तो ये कि स्टॉल्स आपने फ्री ऑफ कॉस्ट दिए, फिर केपी गवर्नमेंट ट्रैवल अलाउंस भी दे रही जो केपी से आना चाह रहे लोग। अगर हम लोग देखते हैं इसे कमर्शियलाइज पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सर एक स्टॉल की कीमत कितनी मालियत का मतलब वो बिकता है एक दिन के लिए? ये मैंने पिछले दिनों एक स्टॉल लगे हुए थे खवातीन के, तो मैंने खवातीनी ओवरऑल शॉपिंग फेस्टिवल एक F9 में लगा हुआ था। दे सोल्ड इट फॉर 10,000 रुपीज पर स्टॉल, ठीक है, पर स्टॉल। और कुछ यहाँ पर स्टॉल्स ऐसे भी लगते हैं जहाँ 20-20, 25-25 हज़ार भी लेते हैं। तो हमने एक तो इसको फ्री दिया है। जो आपने बात की है ना, हमारा ये इरादा है कि और भी स्टॉल्स बड़े अरसे से लग रहे थे बट दिस सेक्टर वाज निगलेक्टेड। सो हमने अभी जो एटम कैंप ने ये प्लान बनाया है कि हम हर क्वार्टर में ये फेस्टिवल करवाया करेंगे और सिर्फ होम बेस्ड विमेन एंटरप्रेन्योर्स के लिए। और उसमें जो है वो नेटवर्किंग भी होगी। एक दूसरा और भी बड़ा मौका उसमें मिलेगा। एक तो देखें ना, आप लोग आएंगे शॉपिंग करेंगे, दूसरा ये कि वही खवातीन इर्द गिर्द और भी खवातीन का स्टॉल देखेंगी कि ये कैसे मैनेज कर रही हैं, इनकी प्राइसिंग कैसी है। वन सेकंड बात जो मोर इम्पॉर्टेंट है, हम ये चाहते हैं कि ऐसी थाउजेंड्स ऑफ विमेन को इंस्पायर किया जाए। तो और जो खवातीन आएंगी वो आके देखेंगी कि भाई ये खातून बैठ के ये बिजनेस कर सकती है तो मैं भी कर सकती हूँ। सो दिस इज व्हाट वी वांट टू ब्रिंग दैट रेवोल्यूशन, कि जिसमें खवातीन को ये मौका मिला है कि वो खवातीन आगे बढ़ के इस काम को सीखें और अपने घर बैठ के अपने कारोबार आगे बढ़ाएं। और जो लोग उनको सपोर्ट कर सकते हैं किसी भी फॉर्म में, जैसे हम आगे चल के ये एटम कैंप की तरफ से हम ये करना चाह रहे हैं कि उन्हें डिजिटल ट्रेनिंग देना चाह रहे हैं लिटरेसी पे, कि आपको इंस्टाग्राम अच्छा हैंडल करना आ जाए, फेसबुक पेज, फाइनेंसेस कैसे मैनेज करें। तो ये इसमें गवर्नमेंट भी कुछ इनिशिएटिव हैं, नेपटेक जैसे अदारे, हम भी जो है वो प्राइवेट सेक्टर से, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन से आगे बढ़ के इन चीज़ों को सपोर्ट करना चाह रहे हैं। ग्रेट सर, थैंक यू। तो आप लोगों ने आना है 28 नवंबर को, आप लोगों ने ऑडियंस को जो है ना वो मेरी तरफ से जो है वो इनवाइट करें कि सब लोग आएँ और उस दिन ज्वाइन करें और उन खवातीन को सपोर्ट करें, उनको इनकरेज करें। लास्टली फ्री एंट्री है या पासेस के साथ? फ्री एंट्री है। क्या बात है, फ्री स्टॉल, फ्री एंट्री। इस्लामाबाद नहीं, मैं कहता हूँ रावलपिंडी वाले भी आए, आसपास के जो इलाके वो भी आए और बिल्कुल सपोर्ट करें। पिंडी बॉयज भी आ सकते हैं, पिंडी बॉयज भी आ सकते हैं। बहुत बड़ा ऐलान आपने कहा कि सेंटोरा से अगर आते हैं तो उनको भी पैसे लिए जाते हैं। आपने लेकिन इखलाकियात का दामन आपने हाथ से नहीं छोड़ना है, क्योंकि सब माएँ बहनें बेटियां वहां पर इकट्ठी होंगी और अपने बिजनेस को कहते बूस्ट देने के लिए, एक रेवेन्यू जनरेट करने के लिए वो वहां पर आके खड़ी होंगी। कुछ वहां पर सिंगल पेरेंट भी हो सकती हैं, कुछ वहां पर हमारी डिवोर्सी बहनें भी हो सकती हैं। तो आपने बहुत ख्याल रखना है कि आपकी किसी भी हरकत से किसी की कोई दिल आजारी नहीं हो, अदरवाइज आप आए और जरूर एंजॉय करें। वैसे भी कोविड टाइम्स के बाद हम देख रहे हैं कि ऐसे इवेंट्स दोबारा से आ रहे हैं, तो ये जो रौनकें बहाल हो रही हैं इसमें हम सबका कंट्रीब्यूशन और होना चाहिए। चलें जी, मुलाकात 28 को इंशाल्लाह वहां पर जरूर होगी। एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, साथ रहिए।
क्या इतने बहुत मुफीद तज्जिए की मौजूदगी में एक नए तज्जिए की प्रोग्राम की ज़रूरत है? शायद। बिल्कुल है। क्या नई हकीकतें पहले से मौजूद राय और यकीन को तब्दील कर सकती हैं? शायद। मुकालमा होगा, गुफ्तगू होगी, शोर नहीं, हंगामा नहीं, ब्लेम गेम नहीं, बातचीत जिम्मेदारी के साथ। देखिए जावेद जब्बार और हुमा बकाई के साथ मुकालमा हर हफ्ता और इतवार रात 10:05 सिर्फ PTV न्यूज पर। जी वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं एक नए मेहमान के साथ, क्योंकि अब हमारा शुरू हो रहा है सेलिब्रिटी लाउंज सेगमेंट। और आज की मेहमान जो शख्सियत है हमारे पास, वो है तो उनका ताल्लुक अकलियती बरादरी से, क्योंकि ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान में अकलियतों को भी बिल्कुल वैसे हुकूक दिए जाते हैं जैसे कि पाकिस्तानी और मुसलमानों को दिए जाते हैं। और जिनको हमने आज इन्वाइट किया है वो हैं तो सिख, लेकिन पाकिस्तान के पहले सिख होस्ट हैं जिन्होंने नेशनल टेलीविजन पर अपनी होस्टिंग का आगाज किया। और यूं तो वैसे वो आप उनको बहुत से टीवी कमर्शियल्स में भी देखेंगे, बहुत सारे इवेंट्स को होस्ट करते हुए भी देखेंगे। अभी हाल ही में दुबई में 1-2 कॉन्सर्ट्स वो होस्ट कर आ रहे हैं। तो लिहाजा बगैर किसी इंतजार के आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं द वन एंड ओनली तरनजीत सिंह से। हेलो एंड गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू? गुड मॉर्निंग। बिल्कुल ठीक है, आप लोग ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। पानी तो नहीं आ रहा उस तरफ से? मैंने थोड़ी फीलिंग आ रही है। अच्छा, पानी आ सकता है? साफ पानी। मैं एक सांप से डरता था, एक लड़की के भाई से डरता था, एक पानी से। वो तीनों खत्म हो गए ट्रैवल शो करने के बाद। तो अब मैं नहीं डर रहा। आप कोरोना से नहीं डरते? बिल्कुल नहीं। डेंगू से नहीं डरते? बिल्कुल नहीं। वैक्सीनेशन करवाई है? बिल्कुल नहीं। सबसे पहले। अच्छा। मैं कह सकता हूँ कि टॉप 100 जो आर्टिस्ट थे ना, उसमें से मैं भी था जिसको कहा गया कि आप वैक्सीन करवा लें मोटिवेट करने के लिए। सो आई थिंक इस्लामाबाद में मैं पहला था बीइंग एन आर्टिस्ट, तो वो हमने पहले करवाया था। वो तो एक नेशनल जिम्मेदारी है, करना चाहिए। उसका फ़ायदा भी हुआ है। मैं जब ट्रैवल करता रहा हर जगह वो सर्टिफिकेट का बड़ा फ़ायदा हुआ है। और क्रेडिट गोज़ टू पाकिस्तानी नादरा इटसेल्फ कि उसका सर्टिफिकेट बहुत अच्छी तरह से एक्सेप्टेड है। मतलब वो बहुत सी कंट्रीज़ का रिकॉर्ड अगर आप देखें ना, हमारा बहुत अच्छा प्रेजेंटेबल रिकॉर्ड है जो नादरा का सर्टिफिकेट है, बिल्कुल वेरीफाइड है, ऑथेंटिक है, और आप किसी जगह से भी चेक कर सकते हैं। यस, आप दुबई जाएं, एक्सपो जाएं, वो सिर्फ अपना कार्ड दिखाएं तो आपको एंट्री मिल जाती है। ये यानी दुबई एक्सपो होके आए तो बताना चाहते हैं। नहीं, आप इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ताज़े आप तो दुबई से हैं, बल्कि ताज़े भी आप करतारपुर से आए। तो सबसे पहले हम लोग वहीं के हवाले से बात करेंगे, ननकाना साहिब की रसूमात के हवाले से। तो रंजीत, वैसे तो आप देखिए पाकिस्तान के शहरी हैं, ठीक है, लेकिन जब आप अपने प्यारों से वहां पर मिले होंगे, और तो बताइएगा उस वक्त कैसी फील आ रही थी आपको कि एक भारत है जहां पर अक़लियतों को वो हुकूक नहीं दिए जाते, एक पाकिस्तान है जहां पर आप दिल खोल कर बाहें फैलाकर अपने प्यारों को वेलकम कर रहे होते हैं। देखिए, मैं तो मेरी क्रॉस बॉर्डर पंजाब में बहुत ज़्यादा दोस्तियाँ भी है, रिश्तेदार भी है, फ्रेंड्स भी है, दिल्ली तक है, अब्रॉड में भी है। तो पहले तो ये था कि चले बहुत सोशल मीडिया पे इंटरेक्ट कर लेते थे, दुबई में मिल लेते थे, बाकू मिल लिया, थाईलैंड मिल लिया। अच्छा, अब करतारपुर साहब एक ऐसा अभी आते से पहले मैं स्टोरी पढ़ रहा था, कोई सतपाल सिंह है, वो जी 94 ईयर्स के हैं, 91 ईयर के उसके मोहम्मद बशीर एक दोस्त हैं, वो पता नहीं कब बिछड़े 47 में आके करतारपुर साहब में मिले। तो ऐसे बड़े बड़े मनाजिर देखने का मौका मिल रहा है। तो मुझे तो अच्छा लगता होता है। फ्रेंकली स्पीकिंग, इस्लामाबाद में अकेला सिख हूँ, तो जब ट्रैवल करता हूँ, अच्छा सबसे बड़ी क्या होती है, आप वो कम्युनिकेशन, अपनी लैंग्वेज, वो कुछ कल्चर की चीज़ें मिस करते हैं। तो ननकाना साहब को मैं मिस नहीं करता। 2002 से मैं जाता हूँ वहाँ पे, और इस बार तो खैर फॉरेन से कंट्री से लोग नहीं आए, लेकिन मैंने 2002 से जब विटनेस किया, 2-4 कंट्री के लोग आते थे, बढ़ते बढ़ते 56-58 कंट्रीज़ के लोग आना शुरू हुए। कुछ कंट्रीज़ के हमें नाम भी नहीं पता था, वहाँ से लोग आते थे। मसलन अर्जेंटीना से एक बहुत बड़ा ग्रुप आता है, और मैं हैरान कि पूरी दुनिया में सबसे कम सिख पाकिस्तान में, बाय द वे। अच्छा, ओके। हाँ, किसी ज़माने में सबसे ज़्यादा हुआ करते थे, मतलब और एक सिख को आज हमने पकड़ लिया। हाँ, और आप देख लो अर्जेंटीना से लोग आ रहे हैं, तो बड़ा खूबसूरत, सिख नायाब हो गए हैं पाकिस्तान में। हाँ जी। अच्छा, वो एक खूबसूरत बात क्या है कि लोगों का एक एफिलिएशन है सिख का, कहीं भी हो। मतलब आप किसी को बहाना चाहिए पाकिस्तान आने का, डॉक्टर्स, इंजीनियर, किसी कॉन्फ्रेंस की कॉल आ जाए पाकिस्तान से, तो दौड़े चले आते हैं कि चलो यार यहाँ काम भी कर लेंगे, गुरुद्वारा भी देख लेंगे। प्लस वो लैंग्वेज का जो है ना, पंजाबी लैंग्वेज का जो मिसिंग एलिमेंट है, उसको एक्सप्लोर करना चाहते हैं। यानी लाहौर में ना, अच्छा बातें तो अपनी जगह पे, लेकिन वो बंदा अनारकली में बैठते ना, 2 लोग बुजुर्ग बात करते हैं, अच्छा जी थोड़ा पिंड किसी से पीछे, ये वो पुरानी यादें ताज़ा करते हैं, और मैं उनके करीब बैठ जाता हूँ उस कम्युनिकेशन को स्टडी करने के लिए कि कितना बड़ा गैप रह गया, उसका क्या इंटरेस्ट फैक्टर है।
جو باہر سے آیا ہوا ہے, اور پاکستانی کا کیا انٹرسٹ فیکٹر ہے. تو کلچر کی جو مسنگ ایلیمنٹس ہے ٹو پنجاب اس کو لوگ شیئر کرتے ہیں, پرانی سٹوریز. اور جب میں اس سے میموری سے نکلتا ہوں ننکانہ صاحب سے جب بھی ہوں, تو ایک مہینہ تک تو میں اس سٹوریز کو فالو کرتا رہتا ہوں, جب بھی اکیلا بیٹھتا ہوں سٹوریز دیکھتا ہوں. سو گڈ میموریز. ترنجیت, ابھی جب نوجوت سنگھ سدھو صاحب آئے, انہوں نے صرف کہا عمران خان میرے بڑے بھائی ہیں, اتنا شور کیوں مچ گیا بارڈر کے اس طرف؟ دیکھیں, دو چیزیں ہیں. ایک طرف اگر آپ دیکھیں محبت تو ہے, سکھ قوم کا یہ مطالبہ تھا کہ کرتارپور صاحب چونکہ بالکل بارڈر کے ایک طرف اور اس طرف آمنے سامنے. بیسیکلی اگر آپ دیکھیں نا, کرتارپور صاحب یہ ایک گاؤں ہے جو بابا نانک نے بسایا, جہاں کوئی آبادی نہیں ہے. کرتار یہ نہیں رب کا گھر, رب کا گاؤں. وہاں پہ صرف فصلیں اگتی تھی, اور بابا نانک کے زمانے سے وہاں پہ لوگ فصلیں اگا کے لے کے جاتے تھے, لوگ وہاں کھانا کھانے آتے تھے. ظہیر الدین بابر بابا گرو نانک جی کو ملنے کے لیے جب کرتارپور صاحب گئے تو زمین پہ بیٹھ کے لنگر کھایا. تو زندگی کے آخری 18 سال وہاں گزارے, کھیتی باڑی کی, کرت کرو یعنی محنت کرو. 3 چیزیں ہم پہ فرض کی, کرت کرو, محنت کرو, ونڈ کے چھکو, مل بانٹ کے کھاؤ, اور نام جپو, رب کا نام یاد کرو. یہ 3 چیزیں وہاں سے فرض کی. تو وہ ایک خوبصورتی تھی جو کہ مطلب بہت پھیلی ہوئی تھی. اچھا, چونکہ پارٹیشن ہوا, اور پارٹیشن چونکہ راوی دریا آیا تھا بیچ میں, تو اس کو دیکھ کے ساتھ ساتھ ہی پارٹیشن کر دی گئی. تو ایک گردوارہ اس طرف جہاں بابا نانک کا گھر تھا, ڈیرا بابا نانک گرداسپور میں رہ گیا. اس طرف جی کرتارپور صاحب جو کہ 1.5 کلومیٹر کے ڈسٹنس پہ جہاں ان کے کھیت تھے, تو آمنے سامنے تھے. اچھا, ٹریڈیشن کیا تھا کہ لوگ آتے تھے, افغانستان سے نکلے, کے پی سے نکلے پارٹیشن سے پہلے, مہاراشٹر گجرات سے نکلے, تو وہ آتے تھے, دونوں جگہوں کا درشن کرتے تھے, پیدل جاتے تھے. پھر کچھ سمے تک پارٹیشن کے بعد بھی لوگ کراس کر کے آتے تھے. پھر راوی دریا ذرا ایکسپینڈ ہوا, گزرنا مشکل ہوا. پھر لانگ ڈیو ایک ڈیمانڈ تھی سکھ قوم کی کہ یار ایک کم از کم اس گرودوارے تک ایکسیس دیا جائے پیسج بغیر ویزے کے, تاکہ بندہ آئے چلا جائے. سو اٹ واز اونڈ بائی پاکستانی گورنمنٹ, اور خان صاحب نے اس پہ انیشیٹ کیا, بنا. تو اس کا فرق یہ پڑا کہ پوری دنیا میں جو پذیرائی پاکستان کی ہوئی, جو امیج بلڈنگ ہوئی, جو پیس ایمبیسڈر کا رول پلے کر رہے تھے پاکستان کے بارے میں کہ نہیں یار وہاں لوگ صرف اور صرف ذاتیات کو یا پولیٹکس کو ڈسکس نہیں کرتے, لوگوں کے پاس خوبصورت ٹاپک سے بات کرنے کے لیے تھڑے پہ بیٹھ کے گپ شپ ہوتی ہے. لاہور میں مذاق ہوتا ہے, فیصل آباد میں مذاق ہوتا ہے, جھکتے ہوتی ہیں, وہ لوگوں کو کنوے کرتے رہے. لیکن شاید اتنا امپیکٹ نہیں پڑا تھا جیسے کرتارپور صاحب کھلا. اب تو پورا انڈیا بھی اس بات پہ باور ہو گیا ہے کہ ہاں, جس طرح ہم پرسیو کرتے تھے پاکستانی کمیونٹی کو کہ شاید پاکستان میں لوگوں کے پاس صرف ٹاپکس ریلیجن کو لے کے یا پالیٹکس کو لے کے یا دوسرے ملکوں کو ڈسکس کرنا, ایسا نہیں ہے. یہاں بھی لوگوں کو اپنے پروگرس کا خیال ہے, یہاں بھی لوگوں کے پاس وہی ٹاپکس ہیں مذاق کے, گپ شپ کے. تو ایک اچھا امیج پاکستانی سوسائٹی کا نکل کے جا رہا ہے. نہیں ہوگی, آپس میں گیپ ختم نہیں ہوگا, آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ 2 لوگوں کے یا 2 ممالک کی زندگی کیا ہے, کس طرح کے رابطے ہیں, کس طرح کے طریقہ کار ہیں. ترنجیت, اگر میں غلط نہیں ہوں تو آپ کو پہلی بار ٹی وی پر ہوسٹنگ کرنے کا موقع پاکستان ٹیلی ویژن نیوز نے دیا. اس سے پہلے میں رپورٹنگ کرتا رہا, پھر مجھے ایک چینل نے نیوز اینکر کے طور پہ ہائر کیا. اچھا, میں نے جب دیکھا نا یار یہ بڑا, مطلب میں نے کاؤنٹنگ پڑھی تھی, پھر میں کرکٹر بننا چاہ رہا تھا, تو انڈین کرکٹر ہربھجن سے میری دوستی, اس نے مجھے آئیڈینٹیفائی کیا کہ تو سیاح بہت ہے لیکن اتنا اچھا امپریسو پلیئر نہیں ہے. پر اگر اس وقت پرائیویٹ لیگز ہوتی تو شاید میں کھیل لیتا. سیاح بندہ یہ کہ بیٹنگ بھی اچھی کر لیتا تھا, اسپن بھی اچھی کر لیتا, گزارا تھا. اچھا, اس کے بعد کیا تھا, اکاؤنٹنگ پڑھنے کا تو ٹرائی سبجیکٹ تھا, پڑھنے کے بعد چھوڑا. جب نیوز اینکر بنا نا, کمرہ خالی پورا دن 12 گھنٹے, میں نے کہا یار یہ تو بڑا مشکل ترین کام ہے, اور مجھے یہ تھا اس پہ تو بندہ اندھا ہو جائے گا, اتنی لائٹس لگی ہوئی ہیں. تو میں نے نیوز اینکرنگ چھوڑی. پھر سم ہاؤ پی ٹی وی میں اس زمانے میں کمپوزٹ ہیریٹیج کا میں نے ایک آئیڈیا دیا کہ میں گردواراز کو, درباروں کو, مزاروں کو اور مندروں کو شوکیس کرنا چاہ رہا ہوں نیشنل ٹیلی ویژن پہ, جو کہ برج کا کام کرتے ہیں. یعنی ان صوفیاؤں نے اوور دی ایئر لوگوں کو ڈفرینسز سے نکال کے جوڑا ہے, ریلیجس ٹورزم پر کام کیا. ہاں جی, اور اس میں کمپوزٹ ہیریٹیج کی کسی بھی مذہب کی, یعنی بابا بلے شاہ کے دربار, مادھو لال حسین سچل سرمست, بابا گرو نانک جی کا گردوارا, اس لوگوں کو جوڑتا ہے, یہ اپنائیت کی بات کرتا ہے. اور اس وقت 2009-10 میں ضرورت بھی تھی پاکستان کو ایسے ہیریٹیج کی چیزوں کو پورٹرے کرنے کا, کیونکہ امیج نہیں تھا. تو مجھے یاد ہے کہ شاہد محمود ندیم صاحب یہاں پہ وہ تھے, ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر تھے, انہوں نے اس کو اون کیا. اور عمران میر صاحب تھے, وہ چینل ہیڈ تھے پی ٹی وی نیوز کے, انہوں نے ان کو اون کیا. پھر وہ میں نے بنائی چیزیں اپنے اینگل سے کرتا رہا, بڑی ہٹ ہوئی پروگرام. وہ نیوز کے لیے کیا, پہلا پروگرام تھا جو نیوز کے لیے کیا, اور پی ٹی ہوم پہ بار بار چلتا رہا, ریپیٹ ہوم پہ ہوا. تو وہاں سے پھر پی ٹی وی کے ساتھ جڑا, اور پھر 10 سال میں نے بھی کہیں نہیں دیکھا, پی ٹی وی نے بھی مجھے نہیں چھوڑا. اچھا, جب ایک سکھ اینکر مارکیٹ میں جاتا ہے, لوگوں سے بات چیت کرتا ہے, لوگوں کا کیا امپریشن آتا ہے؟ یار میرا جو ٹریول شو ہے بہت دیکھا جا رہا ہے, لوگ اس کے ساتھ آنرشپ جوڑتے ہیں. میں نے بھی ریسنٹلی آپ کا جو بہاولپور کو آپ نے کور کیا نا, میں نے وہ دیکھا, اور وہ واقعی بہت اچھا, اتفاق سے میں نے دیکھا, اتفاق تھا, اتفاق سے دیکھا. لیکن جو لوگوں کو دیکھتے ہیں نا باہر بیٹھے ہوئے, مطلب مجھے بہت سے پاکستانی ملتے ہیں کہ یار میرا شہر سرگودا,
میں کسی اور جگہ کا تھا, یا میں جی مری کا تھا, یا میں پیچھے کشمیر کا تھا. اب اس کا علاقہ جب اس کو ٹیلی ویژن پہ نظر آتا تو ہی فیل سو گڈ. ہاں اچھا, اس کا ایک امپیکٹ کیا ہو کہ میں نے اس کو لولی لائیولی بنایا, ہنستا کھیلتا ہوا. میری خواہش تھی کہ ٹیلی ویژن کا اگر آخری میرا اسپین ہو وہ ہو کہ کھیلتا ہوا ہنستا کھیلتا ہوا پاکستان دکھاؤ, لولی اینڈ لائیولی پاکستان. نہ اس کے اندر بہت زیادہ ہسٹری ہو, نہ اس کے اندر بہت زیادہ ڈسکشنز ہو, بس اس کے اندر ہنستا کھیلتا ہوا پاکستان دکھاؤں انڈائریکٹلی. تو وہ میں نے شروع کیا, 3 سال ہو گئے ٹریول کرتے, پاکستان بھی نہیں مک رہا, ہم بھی نہیں تھک رہے, لگے ہوئے. سب سے زیادہ مزہ مجھے بلوچستان میں آیا, سب سے زیادہ جتنی محبت پیار بلوچستان میں ملا اور کشمیر میں, زبردست, مارولس. اور جتنے ہڈن ٹریجرز ہیں نا وہاں پہ آپ حیران ہو جائیں گے. بلوچستان میں تو واقعی اور کئی کم لوگوں نے پہنچے ہی نہیں, ایکسپلور ہی نہیں کیا ان علاقوں کو, اور لوگوں کی محبت ملتی ہے. اچھا, لوگ بلیو کرتے ہیں کہ چونکہ میرا وہ انٹرٹینمنٹ سائڈ دیکھتے ہیں نا, جب میں ایونٹس کرتا ہوں پوری دنیا میں, ان کو لگتا ہے شاید یہ کہیں دبئی بیسڈ یا انڈیا بیسڈ یا کینیڈا بیسڈ ہوگا, پاکستان میں نہیں رہتا ہوگا. جب ملتا ہوں تو ان کو ایک شروع میں ایک شوق لگتا ہے. اچھا, ایسے ایسے فین فالوور بن گئی اس ٹریول شو کے. ایک اسپیسیفک جانرا ہے نا, جیسے ڈرامے کا لور ہے, کرنٹ افیئر نیوز کا لور ہے, ٹریول کا جو لور ہے نا, وہ 6-6 کلومیٹر بائک لگا کے آئے گا, سنگل روڈ کا ویٹ کرے گا کہ کہیں کھڑے ہو کے فوٹو لے لے. کشمیر میں ابھی ہم نے فارورڈ کہوٹا شوٹ کیا تو 8-8 کلومیٹر لوگ بائک چلا کے آتے ہیں کہ کسی پوائنٹ پہ ایسے پہنچے جہاں گاڑی پارک کر سکے اور وہاں فوٹو لے سکے. ٹریول کے لور ایسے بھی ہیں. بالکل ایسے ہیں. اب واپس نیوز اینکرنگ جو کہ آپ نے چھوڑ تو دی, ایک اور چینل پہ آپ گئے تھے, جس وقت آپ گئے آڈیشن ہوا, آپ نے وہ سٹارٹ کیا, اس وقت کیا ماحول آپ کو نظر آیا؟ آپ کو لگا ایکول اپرچونٹی فار ایوریبڈی از ان پاکستان ان انڈسٹری, آپ کو لگا تھوڑا سا ایٹ دیٹ ٹائم یار ٹو بی آنیسٹ ود یو, میں نے پنجابی فلمیں دیکھی تھی, اس نے سکھ کو بڑا, بالی ووڈ نے بھی بڑا عجیب سا پورٹریٹ کیا تھا, جونی لیور نے, کہ یار ایک بڑا بالکل مطلب سوسائٹی کا سب سے انڈر پریولیج کلاس سکھ کو دکھایا تھا. پھر میں نے یہاں خواہش تھی کہ میں اردو میں کام کروں, تو مجھے پنجابی بہت آفر ہونے لگی. اچھا, جب میں نے کوشش کی نا پہلے سال 1.5 سال, تو ایکسیپٹیبلٹی نہیں. لوگوں نے کہا اچھا آپ رپورٹر بنے, آپ کرسمس پہ ایک پروگرام وہ کر لے, کوئی رپورٹ بنائیں, ہولی پہ کرے, دیوالی پہ کرے, بیساکھی پہ کرے, اینڈ آف دا اسٹوری. تو کسی نے سوچا نہیں تھا کہ کوئی نیشنل لیول پہ بات کر سکے. جیسے KPK میں تھے, لوگوں نے وٹنس کیا تھا کہ یہ ہمارے بیچ میں رہتے تھے, ڈائجسٹ کیا تھا. ہندو سندھ میں تھے, تو میں آیا لاہور, اور لاہور میں آ کے اب ایکسیپٹیبلٹی نہیں تھی, مسئلہ تھا. لیکن ایسا بھی نہیں تھا کہ سوشل ٹیبو تھا کہ بالکل دوری, لیکن انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے. اچھا, اٹ ٹکس ٹائم, لیکن ایک چھوٹا لاہور کا چینل ہے, پرائیویٹ چینل, وہاں سے رپورٹنگ شروع کر لی. 3-4 مہینے وہ اچھی رہی, 2 چینل کیے. اچھا, کسی نے آئیڈینٹیفائی کیا کہ ارے کیسا لگے گا اگر ایک سکھ خبریں پڑھ رہا ہے. میں نے آنکھیں بند کر کے, وہ ایک سکھ ہیں, ٹربن والا ہے, اور وہ بندہ, اس سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے پنجابی, اور وہ بول رہا ہے اردو, تو کیسے لگے گی. اچھا, پھر میں تھوڑا سا کامک بھی تھا, تو اس نے کہا اچھا شوبز والی خبریں. پھر میں نے ایک آدھ GT روڈ کا ایک شو, ایک ایپیسوڈ کر لیا. پھر مجھے فلم پڑھنے کا موقع ملا, سو آئی وینٹ ٹو انڈیا. 2 سال میں نے فلم پڑھنے کا موقع ملا. تو اس کے بعد فوراً آ کے پھر PTV کے ساتھ ہو گیا. پھر میں نے کسی نے لینا نہیں سی, کسی PTV نے کوئی اور سوٹ نہیں کرتا سی, لیول لائک دیٹ. پھر آفر بہت آئی, لیکن چونکہ میں نے اپنا پرائیویٹ بزنس بہت ہے, 3-4 ایکٹیویٹیز ہے. PTV اس لیے سوٹ کرتا ہے کہ یہاں میں کریٹو کام کر لیتا ہوں, روٹین کا صبح شام کا شو نہیں کرتا. اچھا ترنجیت, آپ کی پرسنالٹی میں بہت سارے پہلو ہیں, ایونٹ آرگنائزر بھی ہیں, ایونٹ ہوسٹ بھی کرتے ہیں, TV کمرشلز کر رہے ہیں. ہم نے کتنے شو ساتھ ہوسٹ کیے. ہاں, ہم نے بہت سارے شو ساتھ ہوسٹ کیے, بہت انرجیٹک ہوسٹ نظر آ رہا ہے کہ اور اب تو میں نے 2-3 ان سے TV کمرشل شوٹ کروائے ایز ڈائریکٹر. زبردست. تو اس میں ایسا ہے کہ ترنجیت, مطلب یعنی کہ آپ ایک وائبرنٹ فیل آتی ہے, بڑے ہیپیلی آپ وہ ہوسٹ کر, سب سے اپنے کاموں میں جتنے بھی کام کرتے ترنجیت, ان میں سب سے زیادہ تمہارے دل کے قریب کون سا ہے؟ پنجابی نائٹ کروانا. جیسے ابھی میں نے دبئی میں کروایا, میں اس پنجاب کے سنگر کو اکٹھا کر لوں. بائی دا وے, اس پنجاب کے لوگوں میں ایک محبت یہ ہے کہ پاکستان انڈیا کی انڈسٹری الگ ہے, نہ پاکستانی سنگر وہاں گانا گا رہا ہے, نہ انڈین فلم یہاں لگ رہی ہے. لیکن پنجابی فلموں میں پاکستانی آرٹسٹ آج بھی کاسٹ ہو رہے ہیں. ابھی بھی چل میرا پت 3 آئی ہے تو 6 پاکستانی فیسز اس کے اندر, ایک انڈین فیس ہے. لیکن پنجاب جو ہے پاکستان کو اپنا مانتا ہے, تو پنجاب جوڑتا ہے. تو میں جب پنجابی نائٹ کرواتا ہوں نا, جس میں 2 سنگر وہاں سے, 2 یہاں سے, ایک کامیڈین وہاں سے, ایک یہاں سے, وہ ایک ڈفرنٹ چیز بن جاتی ہے. وہ مجھے مزہ دیتی ہے. یا میں کوئی ایسا ایونٹ کروں بڑے شہروں سے باہر نکل کے, جہاں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو مڈل کلاس طبقہ ہے دوسرے شہروں کا, ان کو انٹرٹین ہونے کا موقع ملے, تو دیٹ فیسنیٹ می دا موسٹ. اور یہ پتہ نہیں مجھے کوئی پیار ہے اس جہلم کے ایریا سے, اس پہاڑی سیم ایریا سے. یہاں مجھے کوئی آفر کرے نا, کوئی شو کرو, پیسے نہیں بھی ملتے, نہیں بھی میں وہاں کر لیتا ہوں. کیا وجہ ہے کہ وہاں سے اتنی محبت ہے؟ آئی شیئر ود ون آف دا بالی ووڈ اسٹار, جن کے فادر یہاں سے ہیں, وہ جہلم سے ہیں, اور منموہن سنگھ بھی یہاں سے ہیں. پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو. مجھے ایک, اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کیا بیسٹ ہو سکتا ہے, تو میں کہتا ہوں ایسی رات جہاں شام ختم ہو اور رات آ جائے, اور میں جہلم کے آس پاس
पास एरियाज़ को देखना चाह रहा हूँ कि लोगों की ज़िंदगी कैसे सूरज गुरूब होने के साथ कन्वर्ट होती है, कैसे घरों में जाती है। शायद बचपन में देखा था कि जैसे सूरज गुरूब होता था घर को कॉल अप होता था और फिर ताले लग जाते थे क्योंकि खेतों के दरमियान घर था। हाँ, तो वो जी चीज़ हम मिस करता हूँ। अमूमन है ही, बिल्कुल वो मखसूस है ये खेतों के लिए, देहातों के लिए, क्योंकि ये मंडी बहाउद्दीन का इलाका लगता है, सराय आलमगीर का इलाका लगता है, और अप एंड खारियां डाउन का है। लगता है। हाँ, ये कुछ इस थोड़ी तरह सी से खूबसूरती है इसके अंदर। हाँ, मुझे तो लगता है वो शायद पंजाब आज की भी फील वहाँ पे होती ना है। 10 बजे 11 बजे बाहर रौनक नहीं होती होंगी, लोग 6-7 बजे प्रेफर करते हैं घर चले जाएं। तो वो भी एक फैसिनेशन है करता है वो। अब ट्रैवल शो में शायद वो मुझे मिल गया वो चीज़ कि बलूचिस्तान में देखा जैसे ही सूरज गुरूब हो रहा है लोग घरों की तरफ मूव कर रहे हैं, बाहर बाजार खाली हो रहे हैं। सो दैट फैसिनेट मी। ये तो नेचर भी यही कहती है ना। हाँ। नेचर भी यही कहती है कि आप शाम हो तो घरों को लौट जाएं। अब मुझे बताएं कि आज हम प्रोग्राम के शुरू में बात करते हैं बाबर आजम की कि उनको गूगल पे या जिस तरह भी मैसेजेस आते हैं, सवाल आते हैं, तो आपकी भी फैन फॉलोइंग है, मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस क्या आपको आते हैं? मैरिड हो कि अनमैरिड, दूसरा इंडियन हो कि पाकिस्तानी, तीसरा उर्दू पसंद है या पंजाबी पसंद है। ये तीनों के तीन जवाब आज आप ऑनर दें ना, ताकि अच्छा। वो सवाल करने मैरिड हो या अनमैरिड? हाँ, अच्छा आई एम सिंगल नंबर 1। अच्छा ठीक है। एलिजिबल बैचलर हैं या कमिटेड हैं? एक्चुअली मुझे क्या एक फेयर फैक्टर सा कहिए या कुछ कहिए, मुझे लगता है कि जिम्मेदारी बहुत बड़ी होती है। मैं मनमौजी टाइप का बंदा हूँ, कभी काम करता हूँ कभी नहीं करता, तो मुझे मैं एक्सपेरिमेंट करता हूँ, तो मैं शहर भी बदलता रहता हूँ। लाहौर रहा, कराची गया, दुबई गया, फिर इस्लामाबाद आया, तो मैं 2 साल बाद शहर भी बदलता रहता हूँ। वो एक चीज़ है। दूसरा, हाँ, उर्दू से मुझे प्यार है बट माई ब्लड ग्रुप इज़ पी पॉजिटिव, पंजाब पॉजिटिव। सो पंजाबी और पाकिस्तान मेरे अंदर है, चाहे पी पॉजिटिव से पंजाब मान ले या पाकिस्तान मान ले, वो भी है। हाँ, लोग कहते हैं कि इंडियन है या पाकिस्तानी। आई एम अ पाकिस्तानी, बाय बर्थ पाकिस्तानी। मेरे दोस्त यार वहाँ हैं, इंडस्ट्री के साथ काम करता हूँ, उठना बैठना ज़रूर है, बट यस आई एम अ प्राउड पाकिस्तानी। और हाँ, मैं पाकिस्तान से ये प्यार करता हूँ कि मैं नारे नहीं लगाता, लेकिन हंसता खेलता हुआ पाकिस्तान मैंने दिखाया। उन जगहों पे जहाँ बड़े होटल नहीं है, छोटे छोटे कैंप में रहना पड़ा, मैंने ट्रैवल शो को डिसकंटिन्यू नहीं किया, बहुत से लोगों ने शुरू किया। एक आर्टिस्ट अपनी लाइफ इसके अंदर कुर्बान करते हैं, इस सेंस में कि आपको ड्रामा छोड़ना पड़ेगा, आप जिम नहीं कर सकते, लेकिन मैंने पूरा पाकिस्तान ट्रैवल कंप्लीट करके दिखाना है, एक डॉक्यूमेंट करना है कि ये है पाकिस्तान, हंसता खेलता हुआ, लवली लाइवली, और पाकिस्तानी अवाम को मैंने दिखाना है। तरनजीत, आपने एक टीवी कमर्शियल किया है और उस टीवी कमर्शियल को बड़ा पसंद भी किया गया। शाहिद अफरीदी के साथ इन्होंने एक टीवी कमर्शियल किया है, उसका क्या इम्पैक्ट आया? क्योंकि अब हम लोग विद द पैसेज ऑफ टाइम हमारी जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, मतलब वही बात आ गई कि अब सिखों को भी कास्ट करना शुरू कर रही है। आगे ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स क्या होंगे? ये बहुत बड़ा चेंज है। मतलब जब मैंने शुरू किया था ना, तो मैंने बड़े ज़ोर और शोर से, वो शायद पीटीवी ने मुझे एक मौका दिया, उसके अलावा प्राइवेट चैनल ने किसी ने ओन नहीं किया। अच्छा, अब हवा चेंज हो गई, अब लोग कोशिश करते हैं कि डाइवर्सिटी को हाईलाइट किया जाए। डाइवर्सिटी यही है ना कि देखिए वो कलर डिफरेंट है फ्लावर्स का, आपके शर्ट का कलर डिफरेंट है, उनका डिफरेंट है, ये डिफरेंट है। डाइवर्सिटी हमारे पास ना एक खूबसूरती होती है। इमेजिन कर इस पूरे सेट को हटा के सिर्फ एक ग्रीन कलर का या ब्लू कलर का क्रोमा लगा दें, तो आपकी अपनी फीलिंग खत्म हो जाएगी। तो पाकिस्तान की तो खूबसूरती डाइवर्सिटी रही है, हमारी खूबसूरती सकाफत के लिहाज से भी है, लैंग्वेज की भी है। सूफियाओं के दरबारों पे देखे ना, तो हर मज़हब के मानने वाले हम वहाँ जाते थे। तो डाइवर्सिटी को अब लोगों ने एंजॉय करना शुरू किया। अच्छा, वो कमर्शियल जो मुझे ऑफर हुआ, उसके अंदर थोड़ा सिख का टच दिया, वो भी अच्छा लगा कि मैं एक गुरुद्वारा दिखा रहा हूँ, दिखाया कि फॉरनर बंदा पाकिस्तान आया है, और शाहिद अफरीदी का वो दोस्त है, उसने उसको रिसीव किया, तो उसको बड़ी पजीराई मिली है, बड़ा लोगों ने लाइक किया, कॉन्सेप्ट लोगों को बड़ा अच्छा लगा। मैं उसके ना कमेंट सेक्शन में गया और कोई 2000 कमेंट्स पढ़े, 2000 कमेंट्स पढ़े, टुक 2 आवर्स। उस पर लोगों ने कहा कि एटलीस्ट समथिंग सेंसिबल, एटलीस्ट समथिंग टू हाईलाइट डाइवर्सिटी, एटलीस्ट समथिंग टू काउंटर दी आर्ग्यूमेंट और नैरेटिव कि वी आर पॉजिटिव, वी आर प्रोग्रेसिव। तो वो लोगों को आइडिया पसंद आ रहा है। तो इस तरह की चीज़ें लोग लाइक कर रहे हैं। 4-5 और ऑफर्स हुई हैं, 1-2 मैंने किए हैं, तो वो भी आपको नजर आएगा। चलिए, बेस्ट विशेस विद यू एंड डेफिनेटली कि आपकी कामियाबियों का सफर यूं ही जारी और सारी रहे, और आपकी कामियाबियों में हम भी आपके साथ लेकिन साथ एक चलते मुझे रहे। आप लोगों को क्रेडिट देना है टू पीटीवी न्यूज़। यानी ये मॉर्निंग शो शुरू किया, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ समटाइम कि हाँ, पीटीवी शायद कभी कभी कुछ चीज़ों को बहुत बड़ा ले लेता है, तो उससे बेहतर भी कोई नहीं ले सकता। कभी कभी कुछ चीज़ें नहीं करता, लेकिन क्रेडिट गोस कि जिस तरीके से ये मॉर्निंग शो लिया गया, इसकी रीच बहुत अच्छी है, बहुत बड़ी है। और मुझे ये भी अच्छा लग रहा है कि अब पीटीवी की स्टूडियोज़ के अंदर से हर जगह, मतलब मुझे होम में पता चलता है नए प्रोग्राम्स हो रहे हैं, लाहौर से पता चल रहा है। सो क्रेडिट गोस टू दिस मैनेजमेंट। मैं बड़ा कम हूँ, तारीफें नहीं करता, कंजूस आदमी इस मामले में, लेकिन क्रेडिट गोस टू दिस मैनेजमेंट कि उन्होंने पीटीवी के अंदर से स्किल को निखारा और पीटीवी के अंदर से प्रोग्राम किया, और अब आपका मॉर्निंग शो किसी भी बड़े चैनल के, प्राइवेट चैनल से अच्छा और ज़्यादा देखा जा रहा है। थैंक यू तरनजीत, मीन्स अ लॉट, थैंक यू, स्टे ब्लेस्ड। बहुत अच्छा लगा आपसे मुलाकात करके, नई एनर्जी से आज
آج ہمارے سیٹ پر ہمیں محسوس ہوئی ہے ترنجیت کے آنے سے. بہت سے اور مہمان آئیں گے ہمارے پاس اور آنے والے سیگمنٹس میں اور آنے والے شوز میں. بہت سا خیال رکھیے, کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.